आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा आमीन। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे बहुत ही मोहतरम कुरान दोस्त साथियों, मैं आप सबको आज की क्लास आओ कुरान समझे आसान तरीके से QC3 बैच नंबर 153 की सेकंड लास्ट क्लास में खुशामदीद कहती हूँ। और आज हमने सूरह बकरा की आयत नंबर 74 का मुताला करना है और सफ़ा नंबर हमारा 10 है और इशारा तीसरा है, यानी सी इशारा है। तो अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा करते हैं कि जिसने हमें अपनी मंजिल के इतना करीब कर दिया है। और आपको पता है ये मंजिल एक सीढ़ी है। वो सीढ़ी किस चीज़ के लिए है कि हमने कुरान मजीद को जो समझना शुरू किया है और जो ग्रामर के रूल्स हम पढ़ रहे हैं, हमने इसको पूरे कुरान मजीद के ऊपर अप्लाई करके अपनी समझ में इजाफा करना है। जो अल्लाह ताला हमसे कहना चाहते हैं वो हमें समझ में आ जाए जब हम कुरान मजीद की अरबी को पढ़ें। ये हम सबकी मंजिल है। अल्लाह ताला हम सबको इस मंजिल में कामयाब करे। आमीन सुम्मा आमीन। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप इस कोर्स को एंजॉय कर रहे होंगे और बहुत कुछ सीख रहे होंगे। और आप लोग ग्रुप में भी माशाल्लाह बहुत ही अच्छी तरह से एक दूसरे की हेल्प करते हैं, जो कि बहुत ही खुश आइंद बात इस लिहाज से है कि जब टीचर कभी बिजी हों और जवाब ना दे सकें तो माशाल्लाह सिस्टर तैयबा या आप लोगों में से सिस्टर फरजाना भी फौरन जवाब देती हैं और बाकी लोग भी एक दूसरे को हेल्प करते हैं। तो ये बहुत ही मुझे अच्छा लगता है इस चीज़ को। इसको हम कहते हैं अपने साथी से बात करना। कुरान मजीद का जब हमको एक लास्ट में पेज दिखाते हैं ना कि अपने साथी से कुरान की बातें करें, तो आप सब लोग कुरान के साथी हैं, तो आप आपस में एक दूसरे की हेल्प करते हैं। तो इसके लिए बहुत ही मैं खुश होती हूँ इस बात से। और दूसरा ये कि आज हमने ये भी डिसाइड करना है कि अब हमने अगला हमारा प्लान क्या है। तो इसलिए मैंने आज आप लोगों का प्लानर ग्रुप में भी शेयर किया था और यहाँ पे भी मैंने आप लोगों के सामने रखा है कि आज हमारा ट्यूसडे है और 27 जनवरी है। ये मैं इसको हाईलाइट करती हूँ इस तरह से। और हम आज Q10C और G10C को, यानी तीसरा सफ़ा जो 10वें पेज का है, उसको हम पढ़ेंगे। नेक्स्ट वीक में मंडे को हमारी जो लास्ट क्लास होगी उसमें हम अपना डी इशारा पढ़ेंगे 10th सफ़े का। और ट्यूसडे को हमारी जो है वो फाइनल क्विज की जो रिवीजन है ग्रामर पार्ट की, वो मैं करवाऊंगी। उससे पहले आप लोगों ने ये करना है कि अपने कुरान पार्ट को आप लोगों ने अच्छी तरह देख लेना है। उसी दिन अगर आप लोगों का कोई भी क्यूरी होगी, आपका कोई क्वेश्चन होगा, कोई भी आप लोगों को अंडरस्टैंड करने वाली बात होगी कुरान पार्ट में से, तो वो भी हम उसी दिन जो है वो आपके जो भी क्वेश्चंस होंगे, जो भी आपकी ऑब्जर्वेशन होगी, उसको हम उसी दिन एड्रेस कर लेंगे। पूरे क्वेश्चन कुरान पार्ट की रिवीजन कराना जरा एक सेशन में मुश्किल हो जाता है, तो इसलिए QC3 में, क्योंकि हम ये समझते हैं कि अब आप लोग इनफ बड़े हो गए हैं, अब आप उस पार्ट को खुद से प्रिपेयर कर लेंगे और जो भी कोई मुश्किल होगी, मैं तो जाहिर है आपके साथ एक क्लिक पे मौजूद होती हूँ। सिस्टर तैयबा है, ग्रुप है हमारा पूरा, और क्लास में भी हम इसको डिस्कस कर लेंगे, जो हमारे 2 सेशंस होने वाले हैं अभी। उसके बाद इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला के फजल करम से 9 फरवरी बरोज पीर यानी मंगल, पीर यानी मंडे को हमारा जो है वो फाइनल क्विज हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। तो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि ये जो बाकी दिन हमारे रह गए ये भी खैर आफियत से इसी तरह से गुजर जाए। फिर हम अपनी रमज़ान की मनाजिल तय करने के बाद इंशाल्लाह ताला आप लोगों को फिर नए कोर्स में हम इंशाल्लाह खुशामदीद कहेंगे। तो हम लोगों ने सूरह फातिहा, सूरह बकरा को पढ़ना शुरू किया हुआ है। QC2 से हमने 1 से लेकर 5 तक सफ़ात पढ़े थे QC2 में, जिसमें हमने हदायत का मौजू बहुत ही डिटेल के साथ स्टडी किया था। उसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जो वाक़या था उसको हमने पढ़ा कि किस तरह से उनको बनाया गया। फिर उसके बाद उनको जो है वो फरिश्तों से कहा गया सजदा करें, वो सारा आपने अच्छी तरह स्टडी करने के बाद फिर अब हम अपने QC3 में पहुंचे हुए हैं, जिसमें हमने सफ़ा नंबर 6 से लेकर 10 तक पढ़ने थे। और अल्हम्दुलिल्लाह हम सफ़ा नंबर 10 के आज आखिरी से पहले इशारे पर पहुंच गए, यानी सी इशारे पर पहुंच गए। इस हिस्से में जो 6 से 10 सफ़ात हैं, इसमें बहुत ही डिटेल के साथ बनी इसराइल
جنہوں نے ہدایت کی قدر نہیں کی اس کو ہم پڑھ رہے ہیں، اور ہم نے اس کو اپنے لیفٹ ہینڈ کے اوپر جو ہے وہ پڑھنا شروع کیا ہوا ہے۔ اب ہم اپنے آخری صفحے پر پہنچے ہوئے ہیں، تو ہم نے آج دیکھنا ہے کہ ہمارے پاس یہ ہمارا پیٹرن ہوتا ہے کہ 6 صفحہ 7 8 9 اور 10، جس طرح سے ہم نے QC 2 میں کیا تھا، وہ ہم نے رائٹ ہینڈ لیا تھا، اب QC 3 میں ہم نے اپنا لیفٹ ہینڈ جو ہے وہ لے کر ہم اس کے اوپر اس کو اسٹڈی کر رہے ہیں۔ اس سے ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ ہمارے پاس جو اللہ تعالیٰ نے انگلیاں دی ہیں، تو اس کا بھی ہم یہ والا استعمال بھی کر سکتے ہیں، اپنا ہاتھ جو ہے اس کا یہ استعمال بھی کر سکتے ہیں۔ اب ہمارے پاس دوبارہ سے وہی ایک پیٹرن شروع ہو گیا کہ اب آپ لوگوں نے پہلے جو 4 صفحات ہیں ہمارے 6 7 8 اور 9، ان کے صفحات کو آپ نے ریوائز کرنا ہے۔ آج کسی ایک ہی سسٹر سے ہم سارے جو صفحات ہیں ان کو ریوائز کروا لیتے ہیں۔ جی، کون ان کو ریوائز کرے گا؟ میں کر لوں؟ جی سسٹر فرزانہ، اب آپ سارے ہی یاد کیجیے گا، ٹھیک؟ جی، ہدایت اور نتیجہ، بنی اسرائیل کو دعوت، نیک کام کرو، اس دن سے ڈرو۔ ہدایت، بنی اسرائیل، نیک کام، اس دن، فرعون سے نجات، جی فرعون بالکل۔ سے نجات، 40 راتیں، بچھڑا اور توبہ، دکھاؤ اللہ کو۔ فرعون، 40، بچھڑا، دکھاؤ اللہ کو۔ بستی میں داخلہ، پانی کی دعا، کھانے کا مطالبہ، سزا۔ بستی، پانی، کھانے، سزا۔ عام قاعدہ، طور کا وعدہ، ہفتہ کے مجرم، بقرہ کا قصہ۔ قاعدہ، وعدہ، ہفتہ، بقرہ۔ ماشاء اللہ، بہت اچھا، آپ نے چاروں اشارات آپ لوگوں نے سن لیے کہ سسٹر نے کتنی اچھی طرح سے ان کو ریوائز کروایا ہے، تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ یہ بار بار ریوائز کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اچھی طرح سے ہمیں ان کا سیکوینس یاد ہو جائے، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ان صفحات کے اوپر کون سے موضوعات ڈسکس کیے جا رہے ہیں، کون سا واقعہ جو ہے وہ ہمارے سامنے اس وقت پیش نظر ہوگا، اگر ہم ایک بھی انگلی کے پورے اشارات کو ایک ترتیب سے ان کو ہم رٹا لگا لیں، یاد کر لیں۔ آپ لوگوں نے اس کا بہت ہی اچھی طرح سے آیات کے ساتھ بھی آپ نے اس کو لنک کرنا ہوتا ہے، یہ اس کے شارٹ اشارات ہیں جو سسٹر نے پہلے ہی بتا دیے۔ اب ہم اپنے 10ویں صفحے پر پہنچے ہوئے ہیں، جس میں ہم نے پڑھا پہلے تیسرا سوال، پھر ہم نے پڑھا قاتل کون، پھر ہم نے پڑھا سخت دل۔ آج ہم نے پڑھنا ہے سخت دل، اور نیکسٹ ٹائم ہم پڑھیں گے کلام دل۔ سوال، قاتل، سخت اور تبدیل، یہ ہمارے جو ہے وہ اشارات ہو جائیں گے جو ہم نے پڑھ لیے ہیں کچھ، اور ہم نے آج ایک پڑھنا ہے سخت دل۔ تو ہم اپنے چلے جاتے ہیں ڈائریکٹ اپنی آیات پر۔ سخت دل میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آج ہم نے آیت نمبر 74 کا مطالعہ کرنا ہے، اور اس میں بنی اسرائیل کے دلوں کی سختی کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے اتنے زیادہ معجزات دیکھے، لیکن انہوں نے کیا کیا؟ پچھلی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ نشانیوں اور معجزات کا ذکر کیا۔ کتنی نشانیاں دیکھی جو بنی اسرائیل کے سامنے آئی، کتنے معجزات ہم نے دیکھے جو ان کے سامنے آئے، لیکن کیا ہوا؟ بنی اسرائیل کے اس کے بعد بھی ان کے دل نرم نہیں ہوئے۔ تو ہم نے آج یہ دیکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کی سختی کو کس چیز کے ساتھ جو ہے وہ ہمارے سامنے اس کو جو ہے وہ تفصیل سے بیان کیا ہے۔ آج کی آیت میں بہت ہی زیادہ تفصیل کے ساتھ دلوں کی سختی کو جو ہے وہ ہمارے سامنے اجاگر کیا گیا ہے۔ تو ہمارے لیے آج کے آیات میں بھی بہت ہی زیادہ اسباق ہیں جو کہ ہم نے آج لینے ہیں۔ سب سے پہلے ہم ان آیات کی تلاوت کر لیتے ہیں، تو آپ لوگوں میں سے کوئی ان آیات کی تلاوت کرے گا؟ جی میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون، صدق اللہ العظیم۔ جزاک اللہ، ماشاء اللہ، بہت اچھی تلاوت کی آپ نے، جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ سسٹر سے اتنی اچھی تلاوت سننے کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آج میں ان آیات میں کیا اسباق ملنے والے ہیں۔ ہم نے ان کو جب آپ ان کو سن رہے تھے تو آپ کو سمجھ میں آ رہی تھی کچھ بات؟ جی میم آ رہی تھی۔ کچھ سمجھ میں آ رہی تھی نا ہمیں؟ تو یہی بات ہے، جی
को और इतना अच्छी तरह से पढ़ना है, फिर जैसे उर्दू हम पढ़ते हैं ना, जैसे नीचे जो लिखी हुई है हमें उसका मतलब अच्छी तरह समझ में आ रहा है उन तीनों लाइनों का, तो अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें अरबी जब हम पढ़ें तो हमें बिल्कुल इसी तरह समझ आ अपनी लैंग्वेज की तरह। तो ये हमारी मंजिल है जिसको हमने इंशाल्लाह ताला पाना है, कोशिशें हमें जारी रखनी चाहिए क्योंकि हमने किसी भी मंजिल पे रुकना नहीं होता। हम ये देखते हैं कि हमारे पास अस्बाब हैं, इसमें से वो कौन से हैं कि अल्लाह की कई निशानियां देखने के बावजूद भी बनी इसराइल के दिल सख्त हो गए थे। अल्लाह की तमाम मखलूक अल्लाह को जानती है, उसकी तस्बीह बयान करती है और उससे डरती है। एक इंसान है जो अल्लाह ताला से जो है ना वो वादा खिलाफी कर लेता है, उसका इनकार कर देता है, वरना बाकी जो तमाम मखलूकात है यहाँ पर हमारी आयात में जिक्र आएगा कि चाहे वो पत्थर ही क्यों ना हो, उनके अंदर से भी खैर की उम्मीद होती है। तो इंसान का जो दिल है अगर वो पत्थर हो जाए तो फिर हम देखेंगे कि अल्लाह ताला ने उसको किस चीज से मुशाबा किया है। आखिरी जो हमारे पास सबक है वो बहुत बड़ा है कि वो है अल्लाह गाफिल नहीं है, बल्कि हर एक को देख रहा है और हर वक्त देख रहा है, छुपने की कोई जगह नहीं है। ठीक है, हम समझते हैं ना हम अगर कोई बुराई कर लेंगे, हम कोई ऐसा काम कर लेंगे तो हम किसी दुनिया के सामने नहीं कर सकते, तो हमें ये एहसास क्यों नहीं रहता कि अल्लाह हर वक्त हर जगह पर हर किसी को देख रहा है। अगर एक यही कैफियत हम अपने अंदर पैदा कर लें तो मेरा ख्याल है दुनिया जो है वो एक जन्नत ही बन जाए। लेकिन यहाँ पर जो जिक्र किया गया है कि उनके दिल जो है पत्थर की तरह हो गए, तो यही इंसान का हाल है कि उसका दिल जो है वो पलटता नहीं है। वो कल्ब का मतलब होता है ना पलटना, दिल का मतलब होता है पलटना, कल्ब का मतलब होता है, तो वो पलटता नहीं है, वो अपने आप को इतना सख्त कर लेता है कि वो पत्थर जैसा हो जाता है, जो कि हमारी आज की आयत का मौजू है, सख्त दिल। ठीक है, अब आपने इसको इससे रिलेट करना है कि जो कसद का लफ्ज है ना, कसद, इसके दो सीगे इस्तेमाल हुए हैं आज हमारी आयात में, यहाँ पर देखें कि ये इस्तेमाल हुआ है, और कुलूब का मतलब होता है दिल। तो आप लोगों ने इससे इसका जो है ना वो टिप रख लेनी है कि सख्त और दिल हमारे पास, इस तरह से हमने आयत के शुरू में ही इसका जो है वो हमें क्लू मिल गया कि हमने इस आयत को जब पहचानना है तो हमने इसको सख्त दिल इस तरह से पहचानना है। तो जो हमारे पास चैलेंज है आज बहुत ही कम है, देखिए 0-0 भी लिखा हुआ है, जब 0-0 नजर आता है ना तो फिर बड़ी खुशी होती है इंसान को कि 0-0 लिखा है, इसका मतलब है हमें सारे अल्फाज आते होंगे, तो ये एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी होती है ना एक इंसान के लिए जो इस चीज के लिए कोशिश कर रहा हो कि मेरे पास उर्दू की तरह से कोई भी एक ऐसा लफ्ज नहीं है जो मुझे समझ में नहीं आएगा। तो इसी तरह की आज की हमारी आयत है कि दूसरा जो तीसरी जो लाइन है उसमें उन्होंने लिखा है दो अल्फाज ऐसे हैं, हालांकि ऐसा कुछ नहीं है। यतफज्जरु, ये देखिए फजर से हमें इसको याद रखना चाहिए, फजर का मतलब होता है फूटना, और यशक्कु जो है वो हमें याद रहता है, वो किस चीज से याद रहता है हमें, शक होना उर्दू का लफ्ज। तो ऐसा कोई भी मेरा ख्याल आज लफ्ज नहीं है जो आप लोगों को आता नहीं होगा इंशाल्लाह ताला। कसरत के बारे में मैंने भी आपको बता दिया कि कसरत को भी मैं समझा भी देती हूँ, तो फिर इंशाल्लाह ताला आप लोगों के लिए आसान हो जाएगा। जैसा कि हमने कहा कि वलकद, अल्लाह ताला ने फरमाया कि वलकद यस्सरनल कुरआन लिज़िक्र, और हमने कुरान को आसान कर दिया जिक्र के लिए। तो ये बात बिल्कुल हमारे सामने रोजे रोज की तरह यहाँ पड़ी हुई है कि हमने अभी अपनी जिंदगी के कितने घंटे पहले दिए क्यूसी वन में, हमने 20 घंटे, फिर हमने क्यूसी टू में कितने घंटे दिए, 20 घंटे, और अब हमारे 20 घंटे पूरे होने वाले हैं क्यूसी थ्री में, यानी टोटल 60 आवर्स। इतना आसान था ये, और हमने अपनी जिंदगी के कितने साल जो है वो इसकी तरफ नजर नहीं दौड़ाई। तो ये हमने अपने दिल में जरूर सोचना है, और हमने अपने बच्चों को इस तरफ जरूर इसलिए लेकर आना है कि क्यों वो भी हमारी उम्र में जाके ना पछताए कि हमने पहले क्यों नहीं इतनी सी कोशिश की, इतने थोड़े से आवर्स क्यों नहीं लगाए, हमने दूसरे कामों पे लगाए तो इस पे क्यों नहीं लगाए। तो ये बहुत ही सोचने का मकाम है हमारे लिए, जो कि मेरे दिमाग में बहुत ही ये दफा आता है। इतनी सी कोशिश नहीं कर सकी मैं पहले अपनी जिंदगी में कि मैं इसको इतनी आसानी से समझ सकती थी। अब यहाँ से कुरान खोले हमें इतनी ही समझ आती है ना, एक दो या तीन अल्फाज ज्यादा से ज्यादा मेरे सामने होते हैं जो मुझे समझ में नहीं आ रहे होते, वो कैबलरी नहीं समझ में आ रही होती। अगर पहले कोशिश की होती तो हम सबको ये जरूर अपने जहन में रखना है, और इस चीज को रखने का मकसद क्या है, हमने अपनी नस्लों के अंदर कुरान की समझ पैदा करनी है। ये मेरा मैसेज आप लोग ले लेते हैं, मैं हर पहली जो इंट्रोडक्टरी क्लास होती है उसमें भी ये कहती हूँ कि यही मिशन है मेरा कि मेरे बच्चे जो है वो इस तरफ आ जाए, मेरी नस्ल जो है वो इस तरफ आ जाए। जो तमाम बच्चे हैं जो
16-17 سال کے ہیں یا اس سے بھی پہلے کے جو بچے ہیں ان سب کو یہ سمجھ آنا چاہیے قرآن. ٹھیک ہے، تو یہ ہم نے مشن لے کے چلنا ہے اور آپ لوگ میرے ایمبیسڈر ہیں، آپ لوگوں نے اس کو آگے بھی پہنچانا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. تو اب ہم نے یہاں سے شروع کرنا ہوتا، آپ کو پتا ہے جی کون اب آ جائے گا ذرا میدان میں اور اس کو میں اسٹارٹ. کروں؟ جی سسٹر رخسانہ نے کہا ہے کہ رخسانہ. میں کر لوں. جی جی سسٹر جی پتا کہاں تک کرنا ہے آپ نے، کس وقت کرنا ہے. ٹھیک ہے، یہاں تک آپ نے. قصوہ تک بس. جی اچھا گرامیٹیکل انالیسس آپ نے کرنی ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. چلے یہاں السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ نے اتنے سے کہا، آپ یہاں تک کر لیں. ٹھیک ہے، چلیں ٹھیک. چلیں بسم اللہ الرحمن. جی جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ثم پھر کست، یہ فعل ماضی ہے اور مونس ہے. غائب، مونس مونس غائب، کیونکہ واحد. قلب جو ہے وہ مونس ہوتے ہیں. تو چلے یہاں میں آپ یہ کو بتاتی ہوں کہ مجھے بتائیں کہ قلب جو ہے وہ مونس ہوتا ہے. چلے میں یہ یہاں قلب اس کے حساب سے تو مونس ہی ہوا. کس کے حساب سے؟ کست، یہ کست جو لگا. عربی میں مونس ہے، میرے خیال اردو میں مذکر ہے قلب. نہیں عربی میں بھی. اردو میں تو نہیں، عربی میں کے حساب سے مذکر ہے. عربی میں مذکر ہے. جی عربی میں ہاں بھی جی. مذکر ہے. میں اس کی ریزن پھر آپ کو بتاؤں گی. ٹھیک ہے، ابھی آپ اس پہ اچھا جی. آپ نے یہ بالکل صحیح پہچانا ہے کہ قصد جو ہے وہ ماضی کا واحد مؤنث کا صیغہ ہے غائب کا. اور قلوب کے بارے میں جو ہے وہ میں آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ ڈیٹیل بتاتی ہوں اور یہ بھی بتاؤں گی کہ کس وجہ سے یہاں پر مؤنث کا صیغہ استعمال ہوا ہے. ٹھیک ہے، لے، آگے چلے شاباش. جی قلوبکم، قلوب جمع ہے قلب کی، ہوں اور کم جو ہے اس میں اسم ضمیر ہے. بالکل صحیح مم بتایا. حرف ہوں جر ہے. ہوں بعدی، اور یہ اسم ہو گیا کیونکہ اس کے بعد زیر آ گئی من کے جی بعد. جی. ذالکا اسم ہوں اشارہ بعید ہو گیا. ہوں فاہیا، دو ہو گئے اس کے حرف فا اور ہیا. ہوں. ہیا جو ہوگا یہ بھی اسم ضمیر مؤنث اور بعید ہے، یہ جی فا بالکل حرف ہو گیا. بالکل. کل ہجارہ تو، کل اور ہجارہ جو ہے ہجارہ ہجر کی جمع ہو گئی، پتھر کی. ہوں او یا اشدو، یہ ہے سپرلیٹو ڈگری، ہوں شدید سے. شدید سے بالکل. اور یہ جو ہے ڈبل حرف بھی ہو گیا نا، شدہ یا شدو سے. جی جی یعنی کہ بالکل. یہ شدن، یعنی کہ یہ وہ ہے مصدر، مستر ہے. شدن سے بنایا ہوں اشدو. ہوں قصوہ، اور یہ ہوں. بھی جو ہے وہ ہے قصوہ بھی اسم مصدر ہے. قصوتن کیونکہ اسم آ گیا نا، بالکل دو زبریں آ گئی اس کے اوپر. بالکل بالکل. و انا، اور بے شک، من الحجارتی، اسی طرح حرف اور وہ ہجارہ ہجر کی، اور ال لگ گیا یہ اسم معرفہ بھی ہو گیا. ہوں لما، ہوں البتہ جو، لی وہ حرف ہو گیا حرف جر. ما جو، یتفجرو، باب تفجر، تفجر یہ باب تفاعل ہو گیا. تفاعل. تفجرا یا تفاعل کہہ رہی تفاعل، ہے. جی جی تفاعل کہہ رہی تفاعل. جی ہے. آئین کے اوپر جو تشدید ہوتی ہے، جی باب تفاعل. ٹھیک. تفاعل. جی بالکل ٹھیک ہے. ہاں جی. ہوں تفجرا یا تفجر. ہوں من ہو، من وہی حرف جر، ہو اسم اشارہ. نہیں الانہارو، یہ ضمیر ہے. جی ہو جو ہے وہ ضمیر ہے. جی ضمیر، ہاں سوری جی جی ٹھیک ہے. جی جی. ضمیر. ہوں الانہارو یہ نہر کی جمع انہار، اور بالکل. یہ اسم معرفہ بھی ہو گیا ال کی وجہ سے. ویری گڈ، وا، بہت اچھا. اور حرف عطف. بس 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 اچھا جی، بس جزاک اللہ خیر. جی ماشاء اللہ بہت اچھا سسٹر رخسانہ آپ نے جو ہے وہ ایکسپلین کیا ہے. جی اگلا والا حصہ کون کرے گا؟ میں کروں؟ جی کریں پروین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. واو حرف جر، عطف. واو اس میں آتا حرف عطف. ہاں اور ان، بے شک، ہاں بے شک، منہا اس میں سے، ہاں من حرف جر ہے، ہا بھی اس کے لیے نکلا، یعنی یہی فیمیل مونس کے لیے ہا، منہا بالکل. اس میں سے. ہاں لما، جو، لما البتہ جو، ہاں یشکا کو، یہ بھی یہاں پہ مجھے لگ رہا ہے وہ باب ہے، یہ ثلاثی مجرد نہیں ہے، یہ اس میں تشدید بھی آ رہی ہے نا، مجھے باب تو پہچاننا نہیں آتا. یشکا کو، ہاں
देखिए बिल्कुल इस तरह का नहीं है यतफज्जरू की तरह। जी शायद मैम बाब तफाउल है। जी तफाउल, तफाउल नहीं कहेंगे, तफाउल, ठीक है। तफाउल है। हाँ जी, ये वही है बिल्कुल। और माजी का कौन सा सीगा है? मुदारे का। यशक माजी या मुदारे? मुजारे मुदारे पहला का। सीगा है, मुजारे वेरी का गुड, पहला मुदारे का। यशकु। शाबाश। उसके बाद आगे चल। फयखरुज फा हम्म, कस यखरुजु, अभी वो निकालता है यखरुजु। ये इसको खारजा, पहचान। ये माजी का दूसरा सीगा नहीं है मैम, वही पहला सीगा माजी का यखरुजु। जी बताए, माजी का है ये या खुरुजू? खारजा क्या यखरुज अलामत माजी का मुदारे, अलामत मुदारे नजर आ रही है कोई आपको? माजी का नहीं मैम, अलामत मुजारे, ये मुजारे का पहला है, फेल मुजारे का वेरी गुड, पहला सीगा। वेरी गुड। ये मुझे मुदारे का, बोलना नहीं आता, तो मैं दानिस्ता तौर पे तो यही दानिस्तगीन में यही बोल रही थी कि ये मुझे पता मुजारे का चल पहला। गया था, मैंने इसीलिए जो है ना वो आपको कहा कि आप जरा दुरुस्त कर ले कि मुदारे का ही आप कह रही थी पहला सीगा है। तो चले आगे चले, माशाल्लाह। मिन हु, उसमें से मिन, वही वो जो हुए इसमें जमीर है, और मिन हर्फ जर। बिल्कुल। और अलमाओ, अलमा का मतलब वो हमने जो पहले भी पढ़ा है, पहले पढ़ चुके हैं, माँ पानी को बोलते हैं नमाओ, और ये खास अलमाओ इसमें हाँ खास हुआ जी। इसमें अब ना। और इसको छोड़ दे, अब इसको छोड़ दे, ये आपने पहले अभी कर लिया ना। आगे चले। या बितू। या भी तो, ये हाबता का वही फेल मुजारे का पहला सीखा हाबता यह भी तो। वेरी गुड, वेरी गुड, ठीक है। और मिन से मतलब वही हर्फ, हम्म, हर्फ जर, और खशियतिल्लाह यानी खशिया, हम्म, खशिया वो जो खौफ हमने पढ़ा था, खाश ये हाशिया। जी। हम्म, खशियतिल्लाह, अल्लाह का, अल्लाह के, हम्म, अल्लाह जी, ताला का नाम इसमें खास। और वमल्लाहु, और जो अल्लाह बिगाफिलिन, बिगाफिलिन, बी जो है वो इस वो उसके साथ जो लगी हुई है, वो बी जो हर्फ आप है। जी बी जी हर्फ भी है। और गाफिल क्या है? गाफिलिन। गाफिलिन, गाफिल में इसमें फाइल है। जी गाफिल बिल्कुल फाइल है, और इसम आपने खुद ही कह दिया जी। उसके बाद चले। गाफिलिन, अम्मा तामलून, अम्मा, अम्मा हम्म, में, अम्मा में क्या होगा? और तामलून तो वो अल्लामा का वो जो था, तालमून था, वो सीखा है, दूसरा मुजारे का दूसरा सीखा है। वो यालमून नहीं होता? जी जी, उसी तरह ये यामलून। तामल। जी ये या वो यामलून नहीं होता दूसरा? जी मैम, ये तामलून पांचवा सीखा है। पांचवा सीगा है, ठीक है। और अम्मा के बारे जी में आप बता सकते हैं या कोई और बता सकता है अम्मा के बारे में? जी मैं बताऊं? अम्मा जी बताए। मैम, वो अन और माँ, अन और माँ का ये मजमुआ है, अन और माँ। और हाँ माँ। शाबाश, वेरी गुड। माशाल्लाह, देखें आप लोग जो है वो कितनी अच्छी करते हैं। सिस्टर परवीन, आपने जो है ना थोड़ी सी तवज्जो देनी है। आपने मजीद फी को पहचानने के लिए जो मेरी एक क्लास है ना जिसमें मैंने आपको बात पहचानना बताया था, तो आपने उस क्लास को एक दो दफा जरूर देखना है, ठीक है। फिर आपको जी अब मैम। पहचाने, अब देखिए पूरा कोर्स खत्म हो गया, अब आप लोगों को थोड़ी बहुत मुश्किलें होनी चाहिए। आप लोगों को पहचानना चाहिए ये अब आप, ठीक है। तो आप मैम, जी, जी ये मुनीबा। खशियतन, खशिय खशियती जो है वो मस्दर है। जी मस्तर है, जी मजदर है, मस्तर मजदर है। है। थैंक यू। मस्दर की मैंने आपको पहचान बताई ना कि इसका दूसरा लफ्ज जो है वो होता है सुकून के साथ, ठीक है। तो ये आपने याद रखना। जैसे बाद है, बाद, ये भी इसम मस्दर है, ठीक है। तो ये आपने ख्याल थोड़ा सा रखेंगे ना, तो फिर आपको थोड़ी थोड़ी इसके साथ भी याद रहेगा इंशाल्लाह। चलें जी, माशाल्लाह आप लोगों ने बहुत ही अच्छा इसको जो है वो एक्सप्लेन किया ग्रामेटिकली। और इंशाल्लाह ताला मैं ये उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ज़रूर इसको रोज़ाना 2 आयात को इसी पैटर्न पर आप लोगों ने एक्सप्लेन अपने आप के लिए करना है, ताकि हमें कुरान मजीद को समझने में आसानी हो। अब हमने क्या करना है, हमने इसको समझना कोशिश करना है कि जो हमारे पास एक पॉइंट आ गया कि ये कसरत क्यों मोनस का सीगा जमा वाले फेल के, जमा वाले इसम के साथ इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। ये हमने सीखना है, और बाकी जो भी कुछ पॉइंट्स है वो इंशाल्लाह ताला हम इसको आज सीखते हैं। आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 74 का मुताला करने वाले हैं।
सुम्मा फिर, ठीक है, सुम्मा का मतलब होता है फिर। अब सुम्मा और फा दोनों का मतलब होता है फिर, तो क्यों सुम्मा का हम इस्तेमाल करते हैं और क्यों फा का इस्तेमाल करते हैं, मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, आप लोगों को कोई मुझे बताएगा? मेरे मैम ख्याल से ये जो जो वर्ड है बात, ये कनेक्टिंग वर्ड है। जी, दोनों ही सुम्मा कनेक्टिव वर्ड्स हैं, बिल्कुल दोनों ही कनेक्टिव वर्ड्स हैं। क्यों सुम्मा इस्तेमाल करते हैं, क्यों हम फा इस्तेमाल करते हैं? सिस्टर फरजाना आप बताने वाली थी। जी सुम्मा जैसे ये बात चल रही है ना, इसलिए इस पे आता है मेरे ख्याल से। जो ये बात हो रही है ना सुम्मा कुछ इनके वक्त के दिलों बाद, की, थोड़े जी टाइम उस के वक्त बाद के बाद, सुम्मा का उस जी इस्तेमाल वक्त होता के है। बाद, और जी, फा बहुत जैसे जल्दी। ये बात हो रही इसके बाद हुआ होगा ये। बिल्कुल सही आप दोनों बता रही हैं, सिस्टर तैयबा और सिस्टर फरजाना बिल्कुल सही बता रही हैं कि सुम्मा और फा दोनों का मतलब, दोनों हरूफ है ये, ठीक है। अतफ भी हम इनको कहते हैं, अतफ यानी जोड़ने वाले। सबने ये बातें सब सही बताई हैं। अब जो अहम बात है उसको मैं रिपीट करती हूँ कि सुम्मा ऐसी जगह पर इस्तेमाल किया जाता है जहाँ पर जो पिछले वाक्य से अगली बात कही जा रही हो उसमें थोड़ा सा टाइम स्पैन गुजर चुका हो, वक्त के गुजरने का पता चले कि कुछ देर के बाद ये कुछ हुआ। यानी जो मौजूद देख रहे थे ना, कौन कौन से मौजूद थे? गाय को जिबा करने के लिए कहा, फिर एक जो बंदे को कत्ल कर दिया था उसको जिंदा हो गया, या पिछले जो भी वाकयात थे उनके गुजरने के बाद एकदम नहीं उनके दिल सख्त हो गए, कुछ टाइम गुजरा। इसकी पता क्या सबसे बड़ी मिसाल है? अपने आप को जरा इस जगह पे रख के देखें, ये वाली कौमें तो गुजर गई ना। अब आप अपने आप को देखें, जब हमारी तबीयत खराब होती है या जब हम पे मुश्किल आ जाती है तो हम फिर किसको पुकारते हैं? अल्लाह अपने रब ताला को पुकारते हैं ना। और किस तरह पुकारते हैं? एक फकीर की तरह पुकारते हैं कि नहीं पुकारते? कि बस एक दुआ हाँ मांगी, जी, अभी कबूल हो जाएगी, अभी कबूल हो जाएगी, अभी कबूल हो जाएगी। रब हमें लगता है हमारे साथ ही खड़ा हुआ है, हमारे साथ ही बैठा हुआ है, ऐसा लगता है कि नहीं लगता? ठीक है, जी, साथ देते हैं, लेकिन जब हमारे से तकलीफ दूर हो जाती है फिर हमारे दिल सख्त नहीं हो जाते। तो इसको, जी, इस आयत को अपने ऊपर अप्लाई करके हमें देखना है। ये सबक हमने लेना है आज की आयत से कि कहीं हम भी उसकी तरह तो नहीं हो गए कि हम खुशी में होते हैं तो रब को भूल जाते हैं, सारी हदूद पार कर लेते हैं। जब हमारे ऊपर सख्ती आती है फिर हम कहते हैं दुनिया का कोई सहारा हमारा नहीं है सिवाय रब के। तो फिर हमने अपने दिलों को सख्त नहीं करना, नरम रखना है हर हालत में। सुम्मा और फा का मतलब ये होता है कि उस वाक्य के फौरन बाद, यानी उस पर टाइम नहीं गुजरा फिर फा इस्तेमाल किया जाएगा, ठीक है। सुम्मा फिर, असद माजी का ये सीगा है, मोनस का, गायब का, ठीक है, जैसे कि सिस्टर ने बताया था। फिर सख्त हो गए कुलूबुकुम, तुम सबके दिल। कल्ब की ये जमा है और कुलूब जो है वो ये जमा है इसकी। अब यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है वो मैं आपको बताने वाली हूँ। वैसे तो आप ये अगली क्लास में पढ़ेंगे, लेकिन क्योंकि ये वाला रूल यहाँ पर लग गया है तो फिर हम इसको बताते हैं कि जब ये जमा तकसीर आती है ना, अब ये जो कल्ब की जमा कुलूब है ये जमा सालिम तो नहीं है? सबको मेरी बात समझ आ रही है? जमा क्या जी है? जी, जमा मुकस्सर है ना। मुकस्सर, जमा मुकस्सर। जब भी जमा मुकस्सर आती है ना उसके साथ जो भी जमीर लगती है या जो भी फेल लगता है वो मुअन्नस का लगता है, ठीक है। अब कल्ब जो है ये मुजक्कर है, उर्दू में भी मेरा दिल फिर गया, मेरा दिल नहीं कर रहा, मैं इसको मुजक्कर में इस्तेमाल करती हूँ ना, अरबी में भी ये मुजक्कर है। इसके साथ ये जो फीमेल का सीगा आया है ना, ये इस वजह से आया है क्योंकि ये अरबी का रूल है। इसको याद रखने के लिए एक बात मैं आपको यूं बताती हूँ, जब हम रूल फॉलो करते रहते हैं तो हमारे ऊपर क्या होती है, सख्ती नहीं होती, नहीं होती ना सख्ती। जब हम किसी भी जगह पे जाते हैं, कोई भी जॉब करते हैं या कोई भी हम किसी भी पोजीशन में होते हैं, जब हम रूल फॉलो करते रहते हैं तो हमारे ऊपर सब आसानियां होती है। मैंने जो ही रूल तोड़ा मेरे ऊपर कोई सख्ती लग गई। अब इसको ये सजा दी गई है एक किस्म की कि मुजक्कर तो दिल है लेकिन उसके साथ क्योंकि उसने जमा बनाने का जो रूल था ना सालिम वाला, कि वाव नून और या नून से बना लेता ना तो इसके साथ जमा का ही सीगा लगा, मुजक्कर का ही सीगा लगना था। लेकिन क्योंकि इसने रूल तोड़ा तो इसको सजा क्या मिली, इसके साथ मोनस का सीगा लगेगा। तो जहां पर भी आप देखेंगे कि हमें पता है कि वो लफ्ज मुजक्कर है, तो वहां पर अगर हमें मोनस का सीगा नजर आएगा तो हमने ये पता करना है कि अरबी का ये रूल है, जब भी जमा तकसीर आती है, जमा मुकस्सर आती है या जमा टूटी फूटी आती है, उससे पहले
जो भी सीगा लगाया जाएगा, चाहे वो फेल का होगा चाहे वो जमीर का होगा, वो क्या लगेगा? मोनस का लगेगा। ठीक है, बात समझ में आ गई सबको? और मोनस वाहिद का लगेगा, मोनस वाहिद का लगेगा, ये मैं बताना ये भी चाहती जरूरी है हूँ जी। कि मोनस वाहिद का लगेगा, यानी उसको जमा वाली भी हमने उसको दे दी सजा और हमने उसको मोनस वाली भी सजा दे दी। ठीक है, यानी दो और बातें, अगर वाहिद का सीगा लगेगा और मोनस का लगेगा। जी, ठीक है, सबका समझ आ गई? ये रिपीट करूं? जी जी, चले शाबाश। जी आ गए। जी, उसके आ बाद गई आ गई। कुलूबुकुम का मतलब है उन सबके और दिल। अगर मैम अगर वहां पे मोनस ही हो और वो भी मुकस्सर हो नहीं, फिर तो तो तब भी अपना ही मोनस उसका, ही लगेगा, फिर फिर क्यों उसके अपने, मुजक्कर का लगेगा? नहीं नहीं, फिर मुझे मोनस का ही लगेगा फिर मोनस का ही लगेगा, हाँ नहीं, ठीक है। अपना ही फिर उसका लगेगा, फिर उसका ये सिर्फ ये है कि जमा तकसीर में अगर मुजक्कर आ गया ना, उससे पहले जो है वो मोनस का सीगा लगेगा। ठीक है, ठीक है, हाँ। जज़ाकल्लाह खैर। उसके बाद हमने देखा कुलूबुकुम के दो टुकड़े हैं, एक तो हो गया हमारे पास ये जमा फेल की, इसम की, और उसके बाद आ गया हमारे पास जमीर को जमा की। मिम बादी, बाद इसके। ठीक है, अब ये जो सुम्मा है ना, इसको ये वाली चीज भी सपोर्ट कर रही है कि ये थोड़ा टाइम स्पेन के लिए जो है इस्तेमाल किया जाता है। मिम बादी जालिक, इसके बाद, किसके बाद? उन तमाम वाकयात के बाद। तो यहाँ से भी हमें पता चलता है कि सुम्मा जो है वो वहां इस्तेमाल किया जाएगा जहाँ थोड़ा सा वक्त किसी बात के बाद गुजरने का हो। नहीं, जब उनके ऊपर वो सख्ती आई होगी कि कातिल पकड़ा गया होगा तो सीधे हो गए होंगे ना। जब हमारे माशरे में भी किसी को सजा दे दी जाती है तो जो जो वो जुर्म कर रहे थे वो सारे अलर्ट हो जाते हैं, कुछ अरसे के लिए जुर्म रुक जाता है। तो वहां पर भी जो उन्होंने कत्ल किया, फिर वो पकड़ा गया कातिल, उठ के बुर्दे ने बता दिया कि मेरा कातिल हुआ है, तो क्या हुआ होगा? सारे लोग अलर्ट हो गए होंगे, जो जो जुर्म हो रहे थे, जो कोई गलत काम कर रहा था, वो सब रुक गए होंगे। थोड़े दिनों के बाद फिर उन्होंने वही कुछ शुरू कर दिया। फिर सख्त हो गए तुम सबके दिल बाद उसके, फाहिया कल हिजारा। फा का मतलब होता है, आप देखिए यहाँ पर फा हुआ है ना, कि तुम्हारे दिल सख्त हो गए ना, फिर क्या हुआ? फिर वो है कल। अब यहाँ पे का सिर्फ है ना अलग टुकड़ा है, अल हिजारा तू पूरा लफ्ज है, तीन टुकड़े हो जाएंगे इसके, का, अल और हिजारा। हिजारा जहाँ है हजर, हिजर की। हजर क्या है? हजर है, हजर असवद होता है, हिजर नहीं होता। ठीक है, हिजर का मतलब होता है जुदाई, हजर का मतलब होता है, और ये हमें हजर असवद से याद है जो हमने QC2 में भी पढ़ा था। का मतलब होता है जैसे, कमा, जैसे हम करते हैं ना कमा में, का मा दो लफ्ज होते हैं। का मतलब होता है जैसे, तो हम रेफर करते हैं जैसे के लिए, मानंद के लिए। कल हिजारती, पत्थरों के मानंद, यानी अल्लाह ताला ने फरमाया कि उनके दिल पत्थरों जैसे हो गए। तो अब पत्थरों की मिसाल दी जा रही है, तो वो है पत्थरों की मानंद, आओ या अशद्दु, उनसे भी ज्यादा सख्त। ये जो हम पढ़ते हैं ना डिग्री ऑफ एडजेक्टिव, तो ये मतलब होता है, शद्दा का मतलब होता है ज्यादा, और अशद्दु का मतलब होता है उससे भी ज्यादा। यानी हम किसी चीज की इंटेंसिटी बता रहे हैं यहाँ पर, कि किसी चीज को हम अगर उसको कैटेगराइज कर लें कि लो, हाई और उस सबसे हाई, तो अशद्दु का मतलब है उनसे भी ज्यादा, कसवातन, सख्त। ये दोनों एक ही रूट से निकले हुए हैं। ठीक है, एक ही रूट से निकले हैं, इनका रूट है काफ सीन वाव, कासा आ, हम इसको पढ़ते हैं कासा आ, माजी का सीगा। उसके बाद तो वो है पत्थरों की मानंद या उनसे भी ज्यादा सख्त। ये मस्तर है ना, उनसे भी ज्यादा सख्त, यानी ये फेल के इसम के तौर पे इस्तेमाल हो गया, उसका मस्तर है ये। वाह हरफ अतफ है, इन्ना इन्नल्लाह मअस साबिरीन, हमने याद रखा था बेशक, मिनल हिजारती, मिन का मतलब है से, अल हिजारती कुछ पत्थरों में से, लमा, ला का मतलब होता है लाम के ऊपर जबर आ जाए तो हम इसको कहते हैं ये लामे ताकीद है, यानी यहाँ पर कंफर्म बताया जा रहा है किसी चीज को, जो है वो अलबत्ता कहा जा रहा है कि मतलब अलबत्ता माँ जो यतफज्जरू, फूटती हैं, फूट रही हैं, फूटती रहेंगी। ठीक है, यतफज्जरू मुदारे का पहला सीगा है, और ये हमारे पास बात जो है वो फाउल सिस्टर ने बहुत अच्छी तरह पहचाना था, क्योंकि हमें पता चल रहा है कि या अलामत मुदारे है, और तफज्जरू जो है वो इसका माजी का पहला सीगा बन जाता है।
من ہو دو ٹکڑے ہو گئے، من اور ہو. من کا مطلب ہے سے، ہو کا مطلب ہے اس میں سے، اس میں سے پتھروں میں سے نکلتی کیا ہے. اب اس کو ہم فجر سے یاد رکھ سکتے ہیں. فجر کا ہم فجر کو کیا کہتے ہیں؟ جب سورج پھوٹتا ہے، نکلتا ہے، صبح نکلتی ہے، کتنے پھوٹتی ہیں، تو ہم اس کو یاد رکھ سکتے ہیں. الانہارو نہریں، یعنی کچھ پتھر ایسے ہیں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان کے دل اتنے سخت ہو گئے پتھروں کی طرح. اب ان کو پتھروں کے ساتھ کمپیئر کیا جا رہا ہے، سملی بتائی جا رہی ہے، ریفرنس دیا جا رہا ہے کہ کچھ پتھر ایسے ہیں کہ جن میں سے نہریں نکل آتی ہیں. یعنی پتھر، ہم دنیا میں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پتھر سب سے سخت چیز ہے، ایسا ہی ہے نا؟ پتھر سب سے سخت چیز ہے، مشکل اس کو توڑنا یا اس میں سے کچھ بھی نکالنا مشکل ہے. اللہ تعالیٰ یہ ریفر کر رہے ہیں ان کے دلوں کو کہ وہ ان پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہیں ان کے دل. کس طرح سے؟ کہ کچھ پتھروں میں سے تو نہریں پھوٹ پڑتی ہیں. اب نہریں پھوٹ پڑنا ایک جو ہے وہ اچھی علامت ہے نا، کسی چیز میں سے پانی کا نکل آنا ایک اچھی علامت ہے کہ اس سے پھر کیا ہوتا ہے؟ زندگی یا پانی. تو یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کے دل جو ہے وہ، ان کے اندر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اس پتھروں سے بھی زیادہ سختی ہے. اب ہم اس کی تھوڑی سی جو ہے وہ تشریح بھی لے لیتے ہیں تاکہ پھر ہم اگلی آیت، اس آیت کے اگلے حصے میں چلیں. لما یتفجر منہ الانہار، البتہ جس سے پھوٹ نکلتی ہے نہریں. انہوں نے کہا اس کو ہم اس طرح سے بھی ترجمہ اس کا کر سکتے ہیں. مردے کا زندہ ہونا ہم نے دیکھا تھا آیات میں، اور قاتل کی نشاندہی کرنا کتنا بڑا معجزہ ہے اللہ تعالیٰ کا. یہ اللہ تعالیٰ کا معجزہ دیکھنے کے بعد بھی بنی اسرائیل نے کوئی سبق حاصل نہیں کیا. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ اللہ سے ڈرتے اور بھی زیادہ. ٹھیک ہے، اور کہ ہم کوئی جرم کریں گے تو اسی طرح لوگوں کے سامنے لے آئے گا اللہ تعالیٰ، اور اپنے رویے کو درست کر لیتے اور ان کے دلوں میں نرمی پیدا ہو جاتی. اللہ تعالیٰ سے ڈرنے، جب لوگ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے لگتے ہیں نا، پھر وہ کوئی کام برا نہیں کرتے، کیونکہ ان کو ہر کام کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے ڈر لگ رہا ہوتا ہے. اب یہ جب دوسرے برے کام کرنا شروع ہو گئے جو اگلی آیات میں ہمارے پاس آئیں گے، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے دل سخت ترین ہو گئے، نرم نہیں ہوئے. بہرحال جب وہ اللہ کی طرف نہیں پلٹے تو ان کا دل سخت ہو گیا. یعنی جب ہمارا دل جو ہے وہ ایک گناہ کے کام پر مائل ہو جاتا ہے، پھر اس گناہ کو کرتا ہے، بار بار کرتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ ہمارا دل پلٹا نہیں ہے، ہمارا دل برائی کی طرف پلٹ گیا، ہمارا دل جو ہے وہ اللہ کی طرف نہیں پلٹا. تو یہ چیز جو ہے وہ ہمیں اپنے دل کو اس چیز سے روکنا ہے. دلوں کے سخت ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ لوگ ڈرتے نہیں تھے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ انہیں کہ وہ لوگ نہیں ڈرتے تھے. ڈرتے تو تھے لیکن وہ اللہ سے نہیں ڈرتے، انہیں اللہ سے عاجزی تھی، ان کے دل اللہ کی یاد سے خالی ہو گئے تھے. جی خالد بھائی، آپ کا ہینڈ ریز ہوا ہے، مائک میوٹ ہے آپ کا. جی چلے، میرا خیال ہے ان کا مائک آن نہیں ہو رہا، تو جب مائک آن کرتے ہیں تو پھر میں ان سے سوال ہاں جی، سوری جی سوری کل ہجارت جہاں پہ ہے اسی لائن میں آنا چاہ رہا ہوں جی کہ جی ہجارن پتھر ہوتا ہے، وہ مذکر میرے حساب سے ہوتا ہے، تو ہجارتن کیوں اس کی جمع بنتی ہے یہ تا، گول تا لگا کے، تو جو عام طور پہ مؤنث کے لیے ہوتی ہے. جی بالکل، آپ نے بہت اچھا سوال کیا. میں انتظار کر رہی تھی آپ لوگوں کی طرف سے اس سوال کے بارے میں دیکھ رہی تھی. میں لاسٹ میں بتاتی ہوں، تو بہت ہی اچھا کہ آپ نے یہ سوال پوچھ. دیکھیں، اب ہم نے جو پڑھا تھا نا، جو رول ہم نے پڑھا تھا مذکر اور مؤنث کو پہچاننے کا، وہ ہم نے یہ پہچانا تھا. یہ دیکھیں، یہ مجھے بتائیں کہ یہ واحد ہے کہ جمع ہے؟ الحجارہ جمع. یہ جمع ہے نا. ہم نے یہ پڑھا تھا کہ جس واحد کے آخر میں گولتا ہوگی وہ مؤنث ہوگا. یہی پڑھا تھا نا ہم نے. یہ تو جمع ہے، ٹھیک ہے. تو اس کا جو ٹھیک واحد، اس کا جو ٹھیک ہو گیا، واحد ہے وہ بتائیں مجھے. حجر ہے نا، ہجرن، ٹھیک ہے، اس میں تو ہجرن. نہیں بولتا. ہم نے یہ بات یاد رکھنی ہے. اس کی بہت ہی اچھی مثال ہے ملک اور ملائکہ. ملائکہ کون ہے؟ مؤنث ہے؟ نہیں، مذکر. کیونکہ ملک مذکر ہے نا، تو اس کی جمع جو ہے وہ اس کے آخر میں ضرور گول تا ہمیں نظر آ رہی ہے، لیکن ہم نے کس چیز کو دیکھ کر فیصلہ کرنا ہے؟ ہم نے واحد کو دیکھ کر فیصلہ کرنا ہے. ٹھیک ہے، جی کلیئر ہوگی بات؟ طیبہ، ہاں جی،
ٹھیک ہے، ہاں تو جی، یہ بالکل کلیئر ہو گیا. اس کا مطلب ہے پھر یہاں بھی وہی رول لگا جو قصد قلوبکم والا تھا، یہ بھی جمع مکسر ہے. تو اس سے پہلے بھی اور جمع ہے اور مکسر، تو فیا آ گیا جو جی کہ اس کو واحد مونس کے ساتھ ہو گیا. ٹھیک ہو گیا. بالکل، یہ پوری آیت میں نا یہی والا رول ہے جو میں نے آپ کو سمجھایا نا، قصد میم قلوبکم. ایک دفعہ پھر بتائیں، جی پھر ایک دفعہ یہ بات بتائیں، یہ کیا آپ نے ابھی بتایا؟ میں نے آپ کو مطلب بتایا کہ ہم نے کسی بھی واحد کا صیغہ دیکھا جائے، واحد کا دیکھتے ہیں ہم جی ہم واحد کا مونس ہم معلوم کرنے کے لیے بس. جی میں یہی جی ریپیٹ کر دیتی ہوں جو ابھی آپ لوگوں کو میں نے بتایا اور سسٹر نے بھی ریپیٹ کیا کہ ہم نے واحد کا صیغہ دیکھ کر فیصلہ کرنا ہے کہ وہ لفظ مذکر ہے یا مؤنث ہے. ٹھیک ہے، اگر اس کے آخر میں گولتا آ رہی ہے تو ہم کہہ دیں گے مؤنث ہے، پھر ہم اس کی جمع بنا لیں گے. لیکن اگر ہمیں جمع کے آخر میں گولتا نظر آئے گی تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اس کا جو ہے وہ اس کا جو واحد ہے وہ مؤنث نہیں بھی ہو سکتا. بٹ دیر آر ایکسیپشنز، کچھ ایسا بھی ہوتا ہے کہ گولتا ہوتی ہے جمع میں اور وہ مؤنث بھی ہوتا ہے، لیکن اس کے بھی ہمیں پھر کیا ہوتا ہے، اس کے بھی رولز پھر ہم پڑھیں گے. لیکن یہاں پر ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ جمع کے ساتھ گولتا ہمیں مؤنث کی طرف لے کر نہیں جا رہی. یہ جو ہیا لگا ہوا ہے نا اس کے آخر میں، جی جی یہ جی بھی اسی رول کی وجہ سے لگا ہوا ہے جو میں نے آپ کو فرسٹ لائن میں سمجھایا تھا کہ قلوب جو جی ہے وہ مذکر کی جمع. اچھا، ٹھیک ہے ٹھیک ہے. جی یہاں جی پہ بھی جی، تو الحجار مکسر ہے. ہے. ہاں جی، یہ ٹھیک بھی ٹھیک. جمع تکسیر ہے، اس کی وجہ سے یہ ہیا لگا ہوا ہے ساتھ. مونس کا میں نے کہا تھا نا، فعل بھی اور ضمیر بھی وہی لگے گی مونس کی اور واحد کی. جی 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 تو یہاں جی پہ جی. بھی ہے واحد. اب مجھے بتائیں، اب ایک اور سوال آپ سے پوچھتے ہوں، یہ والی ضمیر کون سی ہے، اٹیچڈ ہے یا ڈیٹیچڈ ہے؟ ہاں کون سی؟ ہیا والی وہ یا تو یہ ڈیٹیچڈ متصل ہے. اٹیچڈ تو نہیں ہوتا. ڈیٹیچڈ ہے، ویری گڈ، ڈیٹیچڈ ہے یہ. ٹھیک ہے، ڈیٹیچڈ کی یا ہوا. ہو یا اٹیچڈ کی ہو، وہ جمع تکسیر کے ساتھ واحد مونس لگے گی. ٹھیک ہے، صحیح ہے. کیا جی چلیں کیا کیا آگے ابھی چلتے آپ نے ہیں. کیا؟ میں نے آپ کو یہ بتایا ہے کہ فعل اور ضمیر، یہاں لکھ دیتی ہوں تاکہ آپ کی سلائیڈ میں آ جائے. جی جی ضمیر لگے گی نا اگر کسی بھی جمع تکسیر کے ساتھ، جی جی. تو وہ واحد مؤنث کی لگے گی. ٹھیک ہے، اب ٹھیک ہم ہو نے گیا. یہاں فعل کی بھی اگزامپل اسی ہماری آیت میں آ گئی کہ فعل بھی واحد لگا ہے اور مؤنث لگا ہے، اور ہمیں ضمیر کی بھی مثال آ گئی، آگے بھی آنے والی ہے ایک مثال. یہ تو ہے نا ڈیٹیچ پروناؤن، اٹیچ کی بھی آنے والی ہے اسی آیت میں. ٹھیک ہے، ٹھیک. ہاں جی، تو جی آپ کو یہ کانسیپٹ آج اچھی طرح سے کلیئر ہو جائے گا. اب ہم نے یہاں تک اس کو ایکسپلین کر لیا تھا. آگے چلتے ہیں کہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ جب کوئی انسان اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، انبیاء کرام کی توہین کرتا ہے اور اللہ کے احکامات کا مذاق بناتا ہے، تو پھر کوئی نشانی یا دلیل اس کو فائدہ نہیں دے سکتی. یعنی جب اس نے اللہ کا انکار کر دیا، نبیوں کو بھی اس نے جو ہے وہ ان سے بھی اس نے توہین کر دی اور اللہ کے احکامات کا مذاق اڑایا، تو پھر اس کا دل سخت ہو ہی جانا ہے. پھر اس کو کوئی اللہ تعالیٰ کا معجزہ یا نشانی یا دلیل اس کے دل پر اثر نہیں کر سکتی. جب دل سخت ہو جائے، ٹھیک ہے، پھر آپ کے اوپر کوئی اثر نہیں ہونے والا. پھر اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں، میں نے ان کے دلوں پر کفر لگا دیا، اب ان کے اوپر ہدایت نہیں پہنچ سکے گی. اس کے لیے ایک حدیث لے لیتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بندہ جب کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل میں ایک سیاہ نقطہ پڑ جاتا ہے، یعنی ایک ڈاٹ آ جاتا ہے اس کے دل کے اوپر بلیک کلر کا. پھر وہ گناہ چھوڑ دیتا ہے نا اور اللہ تعالیٰ سے توبہ اور استغفار کر لیتا ہے، پھر کیا ہوتا ہے، اس کے دل کی صفائی ہو جاتی ہے اور وہ نقطہ مٹ جاتا ہے. کیونکہ توبہ اور استغفار کیا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ تم چھوٹے چھوٹے گناہوں سے اور بڑے بڑے گناہوں سے بچو، میں چھوٹے چھوٹے گناہ خود ہی معاف کر دوں گا. اب اگر ہم نے کوئی گناہ کیا ہے اور ہمارے دل پر ایک چھوٹا سا ڈاٹ پڑ گیا ہے، ایک پڑ گیا یا دو پڑ گئے، ٹھیک ہے، اور ہمیں توبہ کا راستہ مل گیا، ہمیں استغفار کا راستہ مل گیا، کیا ہوگا، وہ ڈاٹ وہاں پڑے نہیں رہیں گے، وہ اللہ تعالیٰ ان کو صاف کر دیں گے، دل ہمارا صاف ہو جائے گا. اور اگر وہ گناہ دوبارہ کرتا ہے تو سیاہ نقطہ ایک کے بعد ایک لگتے رہتے ہیں، پھر وہ بڑا ہو جاتا ہے. اب جب وہ بڑا ہو جاتا ہے تو پھر وہ پورے دل کو اپنے لپیٹ میں لے لیتا ہے، اس کو کہتے ہیں دل کی سختی. اور یہی
वो राआना है जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने सूरत मुत्तफ़फ़ीन में किया है। आयत नंबर जो है आपके पास जो लिखी हुई है कि हरगिज नहीं बल्कि उनके दिलों पर उनके अमाल की वजह से जंग पड़ गया है। जब वो नुक्ते लगते रहेंगे तो क्या होगा, दिल पे जंग लग गया ना, दिल सख्त हो गए। तो यही वो सिचुएशन है जिसका इस आयत में भी जिक्र किया जा रहा है कि सुम्मा कसत कुलूबुकुम, फिर सख्त हो गए उनके दिल पत्थरों की तरह। लेकिन आगे बताया जा रहा है कि उनके दिल पत्थरों की तरह सख्त हो गए हैं क्योंकि वो स्याह नुक्ता बहुत ही बड़ा हो गया उनका दिल, उनका क्या हो गया, जंग आलूद हो गया। जंग वाली चीज को देखें हम वापस नहीं कर सकते, हम उसको साफ करते ना उसकी हैयत बिगड़ जाती है। कि किसी चीज को, लोहे की चीज को देखें जंग लग जाता है तो क्या हम उसको वापस उसकी असली हालत में लेकर आ सकते, कभी भी नहीं लेकर आ सकते, वो जंग उसको खा जाता है। तो हमने अपने दिलों को इस जंग से बचाना है ताकि हमारे दिल जो है वो, हमने पलटना है। अल्लाह ताला ने हमें सबसे बेहतरीन तरीका बताया ना, गुनाह हो जाता है हमसे, हम इंसान है ना, तौबा का दरवाजा खुला हुआ है, इस्तिग़फ़ार करते रहें, वो नुक्ते मिटते जाएंगे साथ साथ। अल्लाह ताला कहता है मैं तव्वाब हूँ, बंदा भी तव्वाब है। ऐसे वो बार बार तौबा करता है और मैं बार बार तौबा कबूल करता हूँ। अल्लाह ताला ने तो ये सिर्फ हमें बार बार बताई है कि वो तव्वाब है, तो हम इस उनकी इस सिफ्त का फायदा क्यों नहीं उठा सकते, हमें जरूर उठाना चाहिए। उसके बाद है पत्थरों से पानी निकलना, ये सब उनकी आंखों के सामने उस वक्त हुआ तो हजरत मूसा ने पत्थर पर असरा मारा। ये वो वाली सिमिली भी हो सकती है ना, यहाँ पर आपको बताते चले कि पानी और तेल के तमाम ज़खायर दरहकीकत पत्थरों में ही होते हैं। आपको पता है फॉसिल जब हमारे बहुत अरसे तक जो कहीं पे कोई ज़लज़ला आ जाता है, कोई तूफान आ जाता है, कोई बस्ती नीचे डूब जाती है, या पुराने ज़माने के जो लोग हैं, जो कब्रें बनी हुई हैं, उनके ऊपर ओवर द ईयर्स जो केमिकल जो सारे प्रोसेसेस होते हैं, उसके बाद आपने देखा जो बहुत पुरानी हमारी सिविलाइजेशन है ना, वहीं पर तेल है नीचे, वहीं पर है ना तेल बहुत ज्यादा। क्यों? वो तो हमारे जिस्म इंसानों के, दरख्तों के, पौधों के, वो सब उन्हीं के जिस्मों के ऊपर एक प्रेशर पड़ता रहता है, वो नीचे वाली हीट से मिलकर वो एक ऑयल बन जाता है। जैसे सऊदी अरब को देख लें आप, ये इराक है, ये ईरान है, ये सारे बहुत ही ओल्ड सिविलाइजेशन है और यहीं पर तेल के जखायर हैं जो, क्योंकि वो ये इन्हीं में से निकलते, जब खुदाई की जाती है तो उन्हीं में से पानी और तेल निकलने लगता है। तो ये हमें जो है अल्लाह ताला की निशानियां हैं जो हमें पता चलती हैं। ठीक है, अब यहाँ पे इस आयत को आप लोग देख लीजिए, अगर आपको समझ में कोई बात आती है तो आगे चलते हैं, ना अगर कोई क्वेश्चन है तो उसको एड्रेस कर लेते हैं। सुम्मा कसत कुलूबुकुम मिन बादी ज़ालिक, फिर सख्त हो गए तुम्हारे दिल उसके बाद, फहिया कल हिजारती और अशद्दु कस्वतन, तो वो है पत्थरों की मानद या उनसे भी ज्यादा सख्त। व इन्ना, और बेशक मिनल हिजारती, पत्थरों में से कुछ पत्थर, लमा यतफज्जरु मिनहुल अनहार, अलबत्ता वो है फूट निकलती हैं उनमें से नहरें। चलिए जी आगे चलते हैं हम अपना, अब हमारे लिए थोड़ा आसान हो जाएगा क्योंकि ये लफ्ज हमने पढ़ लिए हैं। व इन्ना, और बेशक, मिन हा, अब ये देखिए यहाँ पर फिर क्या आ गया, यहाँ पर हा की जमीर आ गई, मुन्नस की जमीर आ गई, आयत की आ गई, तो हो रहा है ये इस्तेमाल की बात हो रही है ना। ठीक है, तो अब हमें कंफर्म हो गया कि वो जो रूल हमने बताया था वो लागू हो रहा है, फेल की सूरत में भी और दोनों तरह के जमायर की सूरत में भी, चाहे वो अटैच हो चाहे वो डिटैच हो। व इन्ना, और बेशक, मिन हा, उनमें से कुछ, मिन और हा दो है यहाँ पर लफ्ज, लमा, अलबत्ता वो है जो, यशक काकू, ये आज ग्रुप में किसी ने सवाल पूछा था ना उसके बारे में, ये वाला टेबल जो है वो यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है, यशक काकू। इसमें से जो इसकी ता है ना वो काफ में ही बदल गई है क्योंकि यहाँ पर दो तशदीद नजर आ रही है ना हमें। वैसे तो हमें पता है ना ये फेल जो हमारा इसका है सलासी मजीद फी का, तो फाउल से है, फाउल में तो एक ही तशदीद होती है, यहाँ पे दो इसलिए आ गई क्योंकि यहाँ पर शीन जो है वो, तो उसका मजीद फी ही था उसमें उसमें मर्ज हो गया ये। तो ये बात आपको यूं समझ में आ जाएगी इंशाल्लाह। तो ये माजी मुतारे का पहला ही सीगा है, या शक अकूब फट पड़ते हैं, शक हो जाते हैं, खुल जाते हैं। ठीक है, फयखरुजु, अब यहाँ पर ये सिस्टर ने बताया कि ये हमारे पास सलासी मुजरद है, वेरी गुड, बहुत अच्छा पहचाना।
कल हमने पढ़ा था ना, उसमें था इफाल से था। आज हमने पढ़ा फा अलग से है, यहाँ पे देखें फा और सुमा का इस्तेमाल दोनों हो गए हैं यहाँ पर। फा यखरुजु वो निकलता है या निकलेगा, आज पत्रों के लिए भी ये बात हो रही है ना, तो इसलिए मुदारे का सीगा इस्तेमाल किया गया है। फा यखरुजु कितनी स्ट्रॉन्ग लैंग्वेज है ना ये, इसमें हम कोई भी एक जबर जेर टेंस की कोई गलती नहीं निकाल सकते। फा यखरुजु मिनहु तो निकलता है उनसे, मिनहु दो लफ्ज है, दो इसके टुकड़े हैं। अलमाऊ, मा का मतलब आप सबको आता होगा पानी, तो यानी कुछ पत्थर ऐसे हैं जिनमें से पानी निकल आता है, यानी जब वो फटते हैं तो उनमें से पानी निकल आता है। जैसे कि हजरत मूसा ने असा मारा था और हमारे सामने भी कितने हम देखते हैं पत्थरों में पानी निकल रहा होता है, तो उनके दिल ऐसे सख्त हो गए हैं, जिसको अल्लाह ताला ने सिमिली बनाया पत्थरों के साथ। अब पत्थरों के बारे में बता रहे हैं कि पत्थरों से भी ज्यादा उनके दिल सख्त हो गए। पत्थरों में तो यही है, खूबियां भी हैं। और कौन सी खूबी है? व इन्ना, और बेशक, मिन हा, दोबारा से फिर हिजारा के लिए हा की जमीर इस्तेमाल होगी। कुछ उनमें से लमा, अलबत्ता वो है, याह बितू, हबाता याह बितू, मुदारे के ही तीनों सीगे इस्तेमाल हुए, यतफज्जरु, यशक्कु, याह बितू। ठीक है, गिर पड़ते हैं, हबाता का मतलब होता है वो गिर पड़ा, याहबितु वो गिर पड़ते हैं या गिर पड़ेंगे, मिन से, खशियतिल्लाही खशियत से, डर से, खौफ से, अल्लाह ताला के डर से, खौफ से। कौन? पत्थर गिर पड़ते हैं वो अल्लाह ताला के खौफ से। अल्लाह ही लिखा हुआ है ना, तो हमने यहाँ पर का लगाना है, अल्लाह के डर से। अल्लाह के डर से क्या करते हैं? वो गिर पड़ते हैं। यहाँ तक हमें कितनी हमने क्वालिटीज पढ़ी है कि एक तो इंसान का दिल है जो की तरह सख्त हो गया। अब अल्लाह ताला ने पत्थरों की तीन क्वालिटीज बताई हैं। नंबर एक, उनमें से नहरें फूट पड़ती हैं। नंबर दो, उनमें से पानी निकल आता है, पानी निकलता है। वो गिर पड़ते हैं। इसकी कौन सी मिसाल दे सकते हैं आप लोग? कौन सा गिर गया था या अपनी शक्ल ही चेंज कर ली थी? जब हजरत मूसा ने अल्लाह ताला से कहा था कि मैं आपको देखना चाहता हूँ, ठीक है, मैम आपकी आवाज बहुत दूर चली जाती है, कुछ हाँ, दूर चली गई आवाज। कुछ अब आ समझ रही नहीं है? आती फिर। अब आ रही है? हाँ हाँ हाँ, अब आ रही। अच्छा, चले मैं दुआ करती हूँ कि आती रहे आप लोगों को आवाज। अच्छा, ये मैं आपसे ये पूछ रही हूँ कि वो कौन सा पत्थर था? वो कोहे तूर था, जब अल्लाह ताला ने अपना जलवा उस पर दिखाया तो वो जलकर राख हो गया पूरा पहाड़। तो सबसे सख्त चीज हम समझते हैं अल्लाह ताला की किस चीज से वो जलकर राख हो गया था? अल्लाह ताला के डर से। यानी ऐसा डर, खशियत किसको कहते हैं? ऐसा डर जिस किसी की ताजीम, हैबत या इज्जत और एहतराम के तौर पर किया जाए। यानी हम अल्लाह ताला से क्यों डरते हैं? वो तो हमें रिस्क इज्जत। देता है, मेरी हर चीज का ख्याल रखता है, मेरी सेहत का, मेरे रिश्तों का, मेरे हर इज्जत का, मेरे एहतराम का वो ख्याल रखता है ना, तो मुझे तो उसे डरना नहीं चाहिए। मैं इसलिए डरती हूँ या आप इसलिए डरते हैं कि वो नाराज ना हो जाए कहीं। हम अपने पैरों से इसीलिए डरते हैं ना कि हम उनको कोई नाराजगी में उनकी मोल ले लें। तो ऐसा डर, उसको खशियत कहा जाता है, जिसमें हम उनके इज्जत और एहतराम के तौर पर उनकी हैबत की वजह से अल्लाह ताला के, हम जब उसकी निशानियां देखते हैं तो हमारे ऊपर हैबत तारी हो जाती है। उसकी मखलूकात को देखते हैं तो हमारे ऊपर हैबत तारी हो जाती है। उसने जो सिस्टम्स बनाए हुए हैं, जो पानी का सिस्टम बनाया हुआ है, जमीन कैसे चल रही है, सूरज, आसमान कैसे, जमीन हिल रही है, हर वक्त मूव कर रही है, मैं नहीं गिर रही, तो मुझे हैबत नहीं होती इस चीज से। और तो कोई चीज जरा जरा सी वो हिलाता तो मैं डर जाती हूँ। मैं खौफ से अपने घर से बाहर निकल के खड़ी हो जाती हूँ। जब जल्जला आता है, हल्का सा आता है, हम कैसे जल्दी से निकल, मैं उसकी हैबत से डर जाती हूँ, मैं उसकी इज्जत और एहतराम से। हैबत से कैसे डरती हूँ? वो अपने जो तमाम सिस्टम की तरह चल रहे हैं ना, उसमें जरा सी भी कमी बेशी हो जाए हम उससे डर जाते हैं। ज्यादा बारिशें होने लग जाए हम डर जाते हैं, ज्यादा गर्मी पड़ जाए हम डर जाते हैं। ये सारी चीजें हमें डराती हैं। लेकिन एक और भी डर है मुझे, मुझे इसकी इज्जत और एहतराम का भी डर है। वो किस लिए? अगर मैंने उसको नाराज कर दिया, अपने प्यारे रब को, तो वो मुझे जन्नत में नहीं भेजेगा। मैं लालच से डरती हूँ इस चीज से। तो ये जो खशियत है ना, इसका मतलब है कि वो जो पहाड़ था जिस पर अल्लाह ताला ने अपना जलवा दिखाया था, वो अल्लाह ताला के डर से ही गिर जल के राख हो गया। वमल्लाहु,
اور وما، ٹھیک ہے، اور نہیں، اللہ کو اللہ بغافل، ہرگز غافل نہیں ہے، غافل ہونے والا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو یہاں پہ بازر بھی استعمال کیا گیا نا، اس کی پریپوزیشن جو لگائی گئی یہاں پر، وہ اس چیز کو کہنا، یہاں پر اس چیز کو ایمفیسائز کیا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہرگز غافل نہیں ہے، اما، اس سے جو ان اور ماں کا کمبینیشن ہے، یہ اسی طرح سے قرآن مجید میں آتا ہے، بھی آتا ہے مل کر، اما، ان اور ماں کا کمبینیشن ہے، تعملون، جو تم کرتے ہو۔ کتنا بڑا آنکھ کھول دینے والی ہمارے لیے یہ بات ہے، تم جو بھی کچھ کر رہے ہو نا، اللہ تعالیٰ تمہیں ہر وقت ہر جگہ دیکھ رہا ہے۔ تو اس سے کیا ہمیں پتہ چلتا ہے؟ اگر مجھے کوئی کہے کہ میں نے تمہارے کمرے میں کیمرے لگا دیے ہیں، بتائیں مجھے کیا کریں گے آپ؟ سکون سے رہ احتیاط سکتے ہیں؟ ہم ادھر سے نکل جائیں گے، سکون سے رہ احتیاط کریں گے۔ ڈر کے نکل جائیں گے وہاں سے، نہیں، آپ اپنے کمرے میں یا اپنے گھر میں سکون سے رہ سکیں گے؟ پھر نہیں رہ سکیں گے نا۔ نہیں رہ نہیں، سکتے، جی جی، وہ تو کوئی رہ مجھے ہی نہیں دیکھ رہا سکیں ہے، گے، میں نے تو باتھ روم جی بھی جانا ہے، میں نے تو سونا بھی ہے، میں نے تو کپڑے بھی چینج کرنے ہیں، کوئی مجھے دیکھ رہا ہے ہر وقت، تو میں بہت ہی الرٹ ہو جاؤں گی۔ میرا نہیں خیال میں وہاں ایک دن بھی گزار سکوں گی۔ میں کہوں گی مجھے اس کیمروں میں سے نکالو، اور اس کا الٹ اگر میں لوں، میں اپنے گھر کے باہر اگر کیمرے لگا دوں، میں بڑے سکون سے سو جاؤں گی، ہے نا، کہ ہاں جی میں جی، کوئی میں ہاں جی، محفوظ ہوں، میں محفوظ ہو گئی ہوں۔ تو ہمیں جی کیا کرنا ہے؟ ہمیں اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے محفوظ رہنے والے کیمرے جو ہے، ہمیں کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں وہ اتنا دیکھے کہ وہ ہماری ہر وقت حفاظت کرے، نہ کہ ہم گناہ کر رہے ہوں تو ہمیں دیکھ لے۔ جب ہم دنیا والوں کے سامنے گناہ نہیں کر سکتے، ہمیں شرم آتی ہے کہ ہماری عزت پہ فرق آ جائے گا، تو اللہ تعالیٰ کے سامنے ہم کیسے کر لیتے ہیں؟ یہ ہمیں خود ہی سمجھ نہیں آتی اس بات کی۔ پھر ہمارے دل کیا ہو گئے ہیں؟ سخت ہو گئے ہیں پتھروں سے بھی زیادہ۔ تو یہ آج کی آیت بہت ہی زیادہ جو ہے وہ انسان کو پریشان کر دیتی ہے اس لحاظ سے کہ ہم جو ہے وہ ان قوموں کی طرح ہی ہو گئے، یا ان سے بھی برے ہو گئے ہم۔ تو جی خالد بھائی۔ تو میم کیا ہم اس کو اس طرح ایکسپلین کر سکتے ہیں کہ جیسے یہ آیت کریمہ جب شروع ہوئی ہے تو شروع میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دل سخت ہو گئے، پتھروں کی مانند کہا، پھر کہا او اشد قسوہ، یا اس سے بھی زیادہ سخت ہو گئے۔ آگے آگے جتنی بھی 3 اگزامپلس دے دی ہیں، اسی چیز کو کوالیفائی کر دی ہوئی، کیوں پتھروں سے بھی زیادہ؟ کیونکہ پتھر تو پھر بھی ان سے نہریں بھی پھوٹ جاتی ہیں اور ان میں سے پھٹ جاتے ہیں تو پانی نکلتا ہے اور وہ گر پڑتے ہیں اللہ کے ڈر سے، لیکن یہ اتنے سخت ہو گئے ہیں کہ وہ پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہے۔ جی بالکل، اس کو اس طرح ہی ہم نے لینا ہے کہ ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے دل بھی اتنے سخت ہو گئے ہیں کہ ہم اس پتھر کی طرح بھی نہیں ہے جس میں پانی نکل آتا ہے، اس پتھر کی طرح بھی نہیں ہے جس میں سے نہر نکل آتی ہے۔ پتھر ہے نا، سخت ترین چیز ہے دنیا میں، سب سے بڑی سخت چیز ہم کہتے ہیں پتھر ہے۔ تم پتھر کی طرح ہو، تمہارے پہ اثر ہی نہیں ہو رہا، یہی کہا جاتا ہے نا ہم نے۔ تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے اپنے دلوں کو اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے دل اتنے سخت نہ کرنا، ہمارے دل پہ زنگ نہ لگنے دینا، جیسے سورۃ المطففین میں جو لکھا ہوا ہے نا کہ ان کے دل جو ہے وہ زنگ آلود ہو گئے۔ تو ہمیں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگنی ہے ہر وقت، اللہ تعالیٰ اگر کوئی رہنمائی کی بات ہمیں نظر آئے یا ہم کوئی تیرا معجزہ دیکھیں تو بجائے اس سے کہ ہم سما وقت کے ساتھ ساتھ اس کو بھول جائیں، ہمارا ایمان اور مضبوط کر دیں۔ ان کے ساتھ ان کا واقعہ اسی لیے بیان کیا جا رہا ہے نا کہ انہوں نے جب کوئی مشکل آئی ان کے اوپر، اللہ تعالیٰ کا معجزہ دیکھا، تھوڑا عرصہ وہ اپنے آپ کو بہتر رکھا انہوں نے، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ اسی کام پہ لگے۔ جیسے ہم نے سب کا واقعہ پڑھا تھا نا پیچھے، پڑھا ہے میں نے آپ کو سب کا واقعہ؟ ابھی نہیں پڑھا میرا خیال ہے، QC4 میں ہے وہ شاید۔ جی چلے اس کو پھر اس وقت ڈسکس کریں گے۔ اچھا جی، اس کو جو ہم تھوڑی سی اس کی جو تشریح دیکھ لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی تمام مخلوقات اپنے رب کو جانتی ہیں، اس کی تسبیح بیان کرتی ہیں، پتھروں کا ذکر ہو رہا ہے نا یہاں پر، اور اس سے ڈرتی ہیں۔ مثلا اللہ تعالیٰ نے اپنی تجلی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے موجود طور نامی پہاڑ پر ڈالی تو وہ پورا پہاڑ جل کر راکھ ہو گیا، جیسا کہ میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کچھ دیکھ رہے ہیں۔ یہ آیت انڈر لائن کی ہوتی ہے نا ریڈ، اس کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں۔ اپنے دلوں میں نرمی پیدا کرنے سلو کے لیے آواز آ ہر وقت اللہ تعالیٰ کو یاد رکھنا چاہیے اور اس کی موجودگی کو محسوس کرتے رہنا چاہیے۔ ہمیں ہر وقت اللہ تعالیٰ کی موجودگی کو محسوس ہم نے کرنا ہے،
تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کے اور بھی قریب ہو سکیں. اور جب ہم اس کے قریب ہوتے ہیں تو پھر ہمیں بہت ہی زیادہ سکون ملتا ہے, ہمارے کام بہت آسان ہو جاتے ہیں. ایک اور حدیث ہے یہاں پر جس کی عربی بھی جو ہے وہ آپ کو آگے نظر آئے گی, اور یہ دعا ہم اکثر مانگتے ہیں. حضرت زید بن ارقم رحمۃ اللہ علیہ سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس علم سے جو فائدہ نہ دے, اور اس دل سے جو تیرے سامنے نہ جھکے, اور اس نفس سے جو آسودہ نہ ہو, یعنی نفس بھرے ہی نہ. جیسے پیٹ نہیں نا انسان کا, ہم کہتے ہیں پیٹ نہیں بھرتا, تو نفس بھی جو ہے وہ یہ اور سے اور خواہش کرے, ایسا نفس بھی تو ہمیں نہ دینا. اور اس دعا سے بھی قبول نہ ہو, یعنی جس دعا کو استجاب نہ ہو. تو اس کی عربی بھی ہم دیکھتے ہیں اور آپ لوگ اکثر اس کو پڑھتے رہتے ہوں گے. تو ہمارے پاس یہ آیات جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا ہمارا آیت نمبر 74. آپ لوگوں کا اگر کوئی سوال ہو تو ضرور پوچھیے گا. ہم اس کے ترجمہ ایک بار دیکھ لیتے ہیں اس کا. سسٹر فرزانہ آپ نے ترجمہ پڑھنا ہے اس کا. جی. پھر سخت ہو گئے تمہارے دل اس کے بعد, چنانچہ وہ ہیں پتھروں کی مانند یا ان سے بھی زیادہ سخت. اور بے شک کچھ پتھر البتہ وہ ہیں پھوٹتی ہیں ان سے نہریں, اور بے شک کچھ ان میں سے ہیں البتہ وہ ہیں جو پھٹ پڑتے ہیں تو نکلتا ہے ان سے پانی. اور بے شک کچھ ان میں سے ہیں البتہ وہ ہیں جو گر پڑتے ہیں اللہ کے ڈر سے, اور نہیں ہے اللہ بے خبر اس سے جو تم کرتے ہو. ماشاءاللہ. اب ہم دیکھ لیتے ہیں اس میں سے اسباق کون سے نکلتے ہیں. جی منیبا آپ کا ہینڈ ریز, آپ کا کوئی کوشچن ہے؟ جی میم, یہ جو ماں ہے وام اللہ, یہ اسم سے پہلے آ رہا ہے, تو اس کا ویسے میں معنی نہیں ہوگا کیا, لیکن یہاں پہ نہیں ہے. اگر اسم سے پہلے آ جائے نا تو پھر اس کا معنی ہم بعض دفعہ لیتے ہیں نہیں, اور بعض دفعہ ہم لیتے ہیں اس کا معنی کیا جو. ٹھیک ہے, تو یہاں پر اس کا معنی آئے گا نہیں. جملے کے اعتبار سے ہم نے لینا ہوتا ہے تو ہم اس کو اس طرح سے لے لیں گے. ٹھیک ہے سسٹر منیبا. تھینک یو. اللہ کی نشانیاں, کئی نشانیاں دیکھنے کے باوجود بھی بنی اسرائیل کے دل سخت ہو گئے تھے. اللہ کی تمام مخلوق اللہ کو جانتی ہے, اس کی تسبیح بیان کرتی ہے اور اس سے ڈرتی ہے. آخری ہے, اللہ غافل نہیں ہے بلکہ ہر ایک کو دیکھ رہا ہے اور ہر وقت دیکھ رہا ہے. اب ہم دیکھ لیتے ہیں اس میں سے جو ہمارے پاس جو دعا آ گئی ہے وہ ابھی جس کا ہم نے ترجمہ پڑھا ہے نا, یہ وہی دعا ہے. اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع, یعنی ایسا علم جس سے نفع نہ ہو, ومن قلب لا یخشع, وہ دل جو تجھ سے ڈرے نہ. یہ وہی خاشیہ والے فعل سے ہی نکلا ہے. اس کے بعد ہے ومن نفس لا تشبہ, یعنی وہ نفس جو سیر ہی نہ ہو, یعنی بھرے ہی نہ. اب یہ جو لفظ ہے نا تشبہ, اس کا مطلب آپ نے ایک لفظ سنا ہوگا شبعان. شبعان, ٹھیک ہے, اس کا مطلب ہوتا ہے, یعنی ہم اس کو یوں کہہ سکتے ہیں انگلش میں جیسے کہتے ہیں کہ فلی, جو ہمارا اسٹمک فل ہوتا ہے نا اس کو ہم کہتے ہیں. لا تشبہ کا مطلب ہے ہمارا جو نفس ہے نا وہ ایسا نفس, یعنی وہ نفس جو یہاں نفس لکھا ہوا ہے نا اس کے ساتھ, ایسا نفس تو ہمارا مطمئن ہی نہ ہو. وَمِن دعوات لا یستجاب لہا, اور ایسی دعا جو تیری قبولیت نہ پائے. تو ہم نے یہ دعا جو ہے وہ اکثر آپ لوگ پڑھتے بھی ہوں گے, اور آپ لوگوں نے اس کو یاد بھی کر لینا ہے تاکہ ہم اپنی روزمرہ کی زندگی میں اس دعا کو شامل کریں. بہت ہی خوبصورت مکمل دعا ہے یہ. دعا کے بعد ہم نے اپنا احتساب کرنا ہے, جس کا میں نے کافی اس پہ ایمفسائز کیا ہے کہ ہمیں ان آیات سے کیا کچھ سیکھنا ہے, اپنے دل کو کس طرف لے کے جانا ہے, پلان کیا بنانے ہیں. انشاءاللہ میں اپنے دل میں نرمی پیدا کرنے کے لیے, کیسے نرمی پیدا ہوتی ہے, ہمیں ڈر کب لگتا ہے جب ہم تازے میں جاتے ہیں, کہ بیٹھے ہوتے ہیں نا وہاں پر, پھر ہم بہت سارے پلان بنا رہے ہوتے ہیں کہ اب ہم نے یہ بھی نہیں کرنا, یہ بھی نہیں کرنا ہم نے اب. اور قبرستانوں اور دواخانوں میں جاؤں گا, دیکھیں مریضوں کو دیکھ کر ہم جاتے ہیں نا, کبھی ہاسپٹل میں جاتے ہیں تو ہم بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے اپنی تکلیف بھول جاتے ہیں, دوسروں کو دیکھتے ہیں نا ہم, اور بھی ہم سے زیادہ جو کوئی مشکل میں ہوتا ہے, تو ہم وہاں ہی بیٹھ کے دعا مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو بھی صحت دے دے, ہمیں بھی اس کے یوم میں صحت دے دے. یتیم خانوں اور یتیموں اور محتاجوں کی مدد بھی کروں گا یا کروں گی. تو یہ ہم نے ساری جو پلان ہے نا, اس میں سے جو میں ایگزیکیوٹ کر
سکتی ہوں وہ ضرور میں نے اپنی زندگی میں شامل کرنا ہے، اور آپ لوگوں نے بھی اپنی زندگی میں شامل کرنا ہے تاکہ ہمارے دل جو ہے وہ سخت نہ ہو جائے۔ اب اس کے بعد اسماء دیکھ لیتے ہیں۔ قلب کی قلوب، اس کو ہم نے کافی ڈسکس کر لیا، حجر کو بھی ہم نے ڈسکس کر لیا۔ حجارہ جو ہے نا وہ استعمال ہوا ہے ہماری آیت میں، اس کی ایک جمع احجار بھی ہوتی ہے، جو کہ آپ نے QC2 کے اینڈ میں جب ہم نے پڑھے تھے نا اس میں ہم نے کچھ پیٹرنز بنا لیے تھے، وہاں پر بھی یہ استعمال ہوئی تھی۔ اب یہاں پر یہ جو شدید ہے نا، یہاں پر یہ نہیں ہے، واحد جمع نہیں ہے، لیکن کیونکہ یہ اسم ہے تو اسم کی جو ہے نا انہوں نے کہا ہے کہ یہ ایک ہم نے فارم، یہ اگلی کلاسز میں آپ پڑھیں گے کہ کس طرح سے آپ نے اس کو سیکھنا ہے۔ یہ ڈگری ہے جس کو ہم نے سیکھا یہاں پر، اس کو اس ایرو سے بتایا جاتا ہے، اس کا مطلب ہے زیادہ، اشد زیادہ، اشدو زیادہ۔ تو یہ ہمارے پاس ڈگری ہے، لیکن اس کو اسی سلائیڈ میں ڈالا ہوتا ہے ہمیشہ، اور آپ کی بک میں بھی اس کو لکھا ہوتا ہے اسی اسم والی جگہ پہ، کیونکہ ہے تو یہ اسم ہی نا، شدید۔ ٹھیک ہے، اب اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتے ہیں خراجہ، حبتا، غفلا، عاملہ۔ اس کو کون ایک سسٹر کر دیں گی ان ساروں کو، کیونکہ یہ آپ کے بہت ہی جانے پہچانے ہیں، اور ہم پچھلی کافی ساری کلاسز میں سے اس کو ڈسکس کریں۔ جی سسٹر رخسانہ، آپ ان ساروں کو ذرا ان کی 6 چابیوں کو دہرا دیں۔ جی، خرجہ یخرج، اخرج، خارج، ڈیش، خروج، حبط یحبط، احبط، حابط، محبوط، حبوط، غفل یغفل، اغفل، غافل، مغفول، غفلۃ، غفلۃ، عمل یعمل، اعمل، عامل، معمول، عمل۔ یہ ہم نے کل بھی کیے تھے سارے افعال، جو اس میں سے غفلہ ہے اور عاملہ ہے، اور اس کے علاوہ خرجہ اور حابطہ۔ اب اس میں سے 2 ہمارے پاس نصرہ کے باب سے آگے ہیں، اور ایک ضربہ کے باب سے آ گیا، اور ایک سمیہ کے باب سے آ گیا، تو ہمارے تقریباً سارے ہی ابواب جو ہے وہ ریوائز ہو گئے۔ اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتے ہیں وہ افعال جو کمزور ہیں، حمزہ والے ہیں، یا جو ڈبل حروف والے ہیں۔ تو یہاں پر ہمارے پاس آ گیا کسا، جس کے ہم نے 2 آج فارمز پڑھی ہیں، یکسو، اکسو، قاسن، ڈیش، کساوتن یا کسوتن بھی اس کا مصدر ہوتا ہے، جو کہ ہماری آیت میں استعمال ہوا ہے۔ یہ باب با سے ہے، جیسے دا تھا نا، اس طرح کسا ہے، پھر ید او، پھر تھا ہمارے پاس یکسو، پھر تھا اد او، یہ ہو گیا اکسو، اور وہاں پہ کیا تھا دا ان، یہاں پر ہے قاسن۔ تو ہمیں کوڈ پڑھنے کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ ہمیں بہت ہی اچھا یہ سمجھ میں آ جاتی ہے۔ اس کے بعد خاشیہ جو ہے وہ آپ نے اپنے QC2 کے اینڈ میں پڑھا تھا، خاشیہ، ناسیہ، رازیہ۔ ٹھیک ہے، یہ رازیہ کا پیٹرن ہے جس میں ہمیں نظر آتا ہے کہ یہ سمیہ کے باب سے ہے۔ خاشیہ، یخشا، اخشا، خاشن، مخشیون، خشیتن۔ ٹھیک ہے، خشیتن، جس کو ہم اردو میں لکھتے ہیں خشیت، خشیت الہی۔ تو عربی میں گول تا کو بند کر کے لکھتے ہیں، اور ہم لوگ اوپن کر کے لکھتے ہیں اردو میں، تو بس یہی فرق ہے، ورنہ یہ لفظ وہی ہے، خشیت۔ ٹھیک ہے، تو یہ ہم نے دیکھ لیا اپنے کمزور اور ڈبل حروف والے افعال۔ اس میں کوئی بھی ڈبل حروف والا نہیں تھا، اور کمزور ہی تھے، کیونکہ ایک میں واو آ گیا اور ایک میں یا آ گیا، اور ڈبل حروف والا بھی آج ہمارا نہیں استعمال ہوا۔ اس کے بعد مزید فی جو ہے ہم نے آج 2 پڑھے ہیں، لیکن یہاں پر انہوں نے ایک ہی دیا ہے۔ تفجرا یا تفجرو استعمال ہوا تھا، تفجر، تفجرو، سوری، تفجر، متفجرن اور متفجرن اور تفجر۔ تو یہ ہم نے دیکھا کہ اس کا مفعول استعمال نہیں ہوتا ہے اس باب کا زیادہ تر، لیکن اگر فارمولے بنانا پڑتا ہے تو ہم بنا بھی اس کو سکتے ہیں۔ جو یشک کو ہے نا، وہ یہاں پر انہوں نے آپ کو نہیں دیا، کیونکہ اس میں ایک ایکسٹرا رول لگتا ہے نا کہ تھا جو ہے وہ ہٹ گئی، لیکن میں تو آپ کو پڑھا چکی ہوں، اس لیے یہاں پر مجھے ویسے آج لکھ دینا چاہیے تھا، لیکن چلے کوئی بات نہیں، آپ لوگوں کو میں نے گروپ میں سینڈ کر دیا ہے دونوں طرح کے جو اس کے جو افعال، دونوں طرح کے پیپر جو میں نے گروپ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیے تھے۔ چلے جی، کوئز کر لیتے ہیں، کلاس میں تھوڑا لیٹ ہی ہو گئی میں۔ اللہ کی نشانیاں دیکھنے کے باوجود بنی اسرائیل کے دل ڈیش ہو گئے، جلدی سے بتائیں۔ سخت، سخت ہو گئے۔ آگے چلتے ہیں، اللہ کی تمام مخلوقات کس کو جانتی ہیں اور کس کی تسبیح کرتی ہیں؟ رب کو، رب کو، اپنے رب کو۔ اس آیت میں کتنی قسم کے پتھروں کا ذکر ہے؟ 3 قسم۔ 3 3۔ قسم کے۔ شاباش شاباش، گڈ۔ چلیں جی آگے چلتے ہیں، آج ہمارا فعل ہے استقامہ، باب ذرا جلدی سے بتائیے۔ استفال، استفال، بالکل، استفال۔ سب سے جی، بیسٹ اس کو پہچاننا ہے، شروع میں است لگا ہوتا ہے نا، اس کے حمزہ، سین اور تا،
است لگا ہوتا ہے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس باب استفعال ہے. اس کی خصوصیات ذرا بتا دیں استفعال میں کیا خصوصیات؟ مانگنا، مانگنا. مانگنا، خواہش مانگنا. کرنا، چاہنا. ٹھیک ہے. اور جی اس کے جو ہے وہ روٹ لیٹر کیسے فائنڈ کرتے ہیں؟ اس کی روٹ لیٹر قاف اس واو کی میم است نکال کے تو اس اس کے کے بعد بعد بالکل اس کے روٹ است لیٹر نکالنا نکال کے آسان ہے. تو مجھے بتائیں گے ذرا اس کے روٹ لیٹر کیا ہیں؟ قاما، قاف وا میم. یہ قاف واو میم بنے گا پھر. کاف واو میم بنے گا کیونکہ ہم نے پڑھا تھا نا جی اس طرح کے الفاظ ہم نے پڑھے تھے کاما. کاما ہم نے جی ثلاثی مجرد. اس کے علاوہ ہم نے اور کون سے پڑھے تھے اس طرح کے افعال؟ تو یاد ہے آپ لوگوں کو؟ کاما پڑھا تھا، کالا پڑھا تھا، کالا کا بھی تھا نا کاف واو لام. جی کانا کا بھی تھا کاف واو نون. اور جی کانا بھی تھا. قادا تھا قادا. قادا. زا کا بھی، کادا بھی تھا، زا کا بھی تھا. الف آ رہا تھا زیادہ. وہ واو میں تیز خافا بھی تھا. جی بالکل بہت سارے ہم نے پڑھے تھے. اور آپ خافا. لوگوں کو ہاں جی بالکل خافا بھی یہ تھا. میم یہ میں نے ایک کوشچن پوچھنا تھا پیچھے جو ابھی ہم نے افعال پڑھے تھے، یہ جو جس میں ہم اسم مفعول وغیرہ نہیں بیچ میں لگاتے نا ہوں اور ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، یہ اکثر میں اس میں جو دیکھ رہی تھی کہ یہ جو کیسے سمجھ آتے کہ اسم مفعول نہیں لگانا. اب جیسے خارجن ہے نکلنے والا، لیکن وہ جہاں سے نکلا تو وہ بھی تو کوئی جگہ ہوگی نا. مخرج. مخرج مخرج جی. وہ بھی لگنا چاہیے. دیکھیں یہ جو ہے نا کچھ چیزیں جو ہے نا وہ ایسا ہوتا ہے کہ کچھ مفعول استعمال نہیں ہوتے عربی لینگویج میں. اور ہم آپ کو صرف پڑھا رہے ہیں قرآن کی عربی. تو قرآن میں ان کا کہیں ذکر ہی نہیں ہے. ایک تو اس وجہ سے نہیں اچھا مفعول ٹھیک. لکھتے کہ میم دوسرا آپ کی آواز بہت سلو ہو جاتی ہے، بعد میں بھی آپ کا لیکچر سننا ہوتا ہے، بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے، تو آپ کی بالکل آواز نہیں آ رہی. پلیز اب کیا کروں بتائیں. نہیں آپ آ رہی ہے. ریکارڈنگ میں بھی پھر ایسے ہی جا رہی ہوتی ہے ویسے ہاں دیکھیں ریکارڈنگ میں پھر بھی ایسے جا رہی ہے. میں تو دیکھیں آپ کو پڑھانے کے لیے بیٹھی ہوں. میں چاہتی ہوں میری آواز آپ کو بالکل کلیئر جائے. ٹھیک ہے. جی اور جی. میں نے سب سے ہائی کوالٹی کا جو ہے نا وہ انٹرنیٹ لگایا ہوا ہے اپنے پاس. نہیں آواز کو ڈر آ گئی. میں نے اس کو نا میں نے اس کو نا کیبل اپنے لیپ ٹاپ پہ لگائی ہوئی ہے. میں نے کمرے میں جو لگایا ہے نا یا جو گھر میں لگایا ہے اس نہیں کے ویسے یوزلی تو نہیں ہوتی، آج کوئی مسئلہ بنا ہاں ہے. بس آج کوئی آج آتی ہے جاتی ہے آتی ہے جاتی. ہاں چلے بیئر کرنا پڑے گا. یہ جو ٹیکنالوجی کا مسئلہ ہوتا ہے نا، یہ جو آپ کو نیٹ کا جو ایشو ہوتا ہے، میں نے تو اپنا کیا ہوا ہے. اچھا جی ہم کیا ذکر کر رہے تھے؟ میں آپ کو اسسٹنٹ رخسانہ کو یہ بتا رہی تھی ایسے کہ ہمارے پاس یہ ہے نا خارجہ کی جیسے آپ نے مثال دی ہے. اب اس کا جو اسم مفعول ہے نا وہ بہت ہی جی امپورٹنٹ ایک ٹاپک ہے جو آپ کا QC4 میں ڈسکس ہوگا. پھر آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہم یہاں پر اس کو کس طرح سے لگا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ ٹھیک ہے. جب آپ آگے کلاسز میں پڑھیں گے نا پھر آپ کے یہ سارے ڈاؤٹ کلیئر ہوتے جائیں گے. ٹھیک ہے. ٹھیک چلے جزاک اللہ ہم خیر. پڑھتے ہیں. اب ہم دیکھ رہے تھے یہاں پر کہ آپ لوگوں نے اس کے روٹ لیٹر بھی پہچان لیے اور اس کا مزید فیہی بھی پہچان لیا، حمزہ سین اور تا. تو اب ہمارے پاس رہ کچھ نہیں گیا جو ہم نے اس کے اندر سے دیکھنا ہے کہ باب اس کا آپ نے بتا دیا استفعال ہے، مادہ اس کا کاف واو میم ہے، مزید فیہی اس کا ہے حمزہ سین تا. ٹھیک ہے. اور ہم نے اس کا جو ثلاثی مجرد پڑھا تھا وہ کیا پڑھا تھا؟ کاما. کاما پڑھا تھا نا. اس کا ہم نے ایک اور بھی فعل پڑھا ہے کسی باب میں مزید فی میں، وہ کیا تھا؟ استغفر. نہیں نہیں اسی روٹ سے، اسی روٹ سے اچھا اسے یعنی روٹ اقامہ. لیٹر اقامہ پڑھتے نا ہم کیا اقامہ. ٹھیک ہے. ابھی دو ایک کلاسز پہلے ہم نے پڑھا تھا اقامہ. اس کا کیا جی. مطلب ہے؟ ایک ہی روٹ ثلاثی مجرد میں بھی آ گیا. ہم نے ابھی ثلاثی مزید فی کے دو ابواب پڑھے جس میں یہ آ گیا. ایک تو آ گیا اقامہ اور ایک آ گیا استقامہ. اور میں بھی آ سکتا ہے یہ. ٹھیک ہے. تو ہمیں یہ بات بھی ساتھ ساتھ پتہ چل رہی ہے کہ ایک ہی روٹ جب مختلف ابواب میں جاتا ہے تو اس کے معنی میں اس باب کی خصوصیات کے مطابق ترجمہ جو ہے وہ ہمارے لیے فائدہ مند ہوتا ہے آیت کو سمجھنے کے لیے. ٹھیک ہے. یہاں پر جو ہم نے پڑھا نا استقامہ، استقامت ہم کیا کہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ہمیں استقامت دے. کہتے ہیں نا ایسا ہے نا. جب جی. میں کہتی ہوں جی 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 جب میں کہتی ہوں نا اقامہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ جی اقامہ کا پڑھتا ہے نا قائم پیچھے. کھڑا. کرنا نا. ہاں جی قائم جی قائم کھڑا. کرنا. اور ہم نے باب فعال سے پڑھا تھا اس میں کیا خصوصیت آئے گی اس کی؟ باب افعال میں تو یک بارگی. یک بارگی. یعنی ہم اللہ تعالیٰ ہمیں یک بارگی جو ہے نا وہ اقامہ کرنے کی
तौफीक अता फरमाए। इसमें क्या होगा, अच्छा मैं वो चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि मुझे इस्तकामत मिल जाए। तो जब इस बाब में आया तो उसमें मेरी ख्वाहिश भी शामिल हो गई, मेरी चाहत भी शामिल हो गई। ठीक है, अब जब कामा में हमने पढ़ा था, फिर हमने क्या था, कामा उसने क्या था, वो खड़ा हुआ, ऐसा ही था ना, कामा का जी मतलब है वो खड़ा हुआ, हाँ वो खड़ा हुए। वो खड़ा हुआ। तो जी हमने देखा कि जब वो बाब में तब्दीली होती है तो तर्जुमे में क्या तब्दीली होती है, ये मेन मकसद है मेरा ये वाली डिस्कशन करने का, कि जब हमारे पास एक मादा मुख्तलिफ अबवाब में जाता है तो उसके अंदर क्या तब्दीली आती है, वरना तो एक ही मसलासी वजारत में पढ़ा रहे तर्जुमा, लेकिन देखिए तीनों में क्या फर्क है। कामा वो खड़ा हुआ, ठीक है, एक कामा उसने कायम किया किसी चीज को, ठीक है। इस्तिकामत का मतलब क्या है, उसने इस्तिकामत मांगी, चाहत की, ख्वाहिश की उसने। तो इसमें चाहने का मफहूम जो है वो हमारे पास इस लगने से आ गया। ऐसे इस फरा में क्या हुआ था, हमने अल्लाह ताला से मगफिरत मांगी थी वहां पर, ठीक है। इस्तगफार हम करते हैं, अल्लाह ताला से मगफिरत मांगते हैं उसमें। तो अब हमारे लिए आगे कोई काम मुश्किल नहीं रह जाता जब हम इसका ये सारी बातें डिस्कस कर लेते हैं ना बात की, तो आगे हमारे लिए सीगे बनाना बहुत आसान हो जाता है। हम देखते हैं, अब आप लोग मुझे बताइए ये इसका माजी का पहला सीगा है तो क्या होगा इसका, माजी का ट्रैक बताइए जरा, कौन बताएगा? खालिद भाई आप बताइए। इस्तकाम, इस्तकामु, ऐसे। जी जी, खालिद भाई से पूछते हैं। जी खालिद भाई आप हाँ जरा जी, जी सीगे बताइएगा। मैं पढ़ता हूँ जी। जी इस्तकामा, इस्तकामू, हम्म, इस्तकामता, इस्तकामतु, इस्तकामतुम, इस्तकामना, इस्तकामत, हिया इस्तकाम, इस्तकामत। वेरी गुड। अब हमें क्या नजर आया कि इसके आखिर में खड़ी जबर नहीं थी, हमने कोई इसका ट्रैक चेंज नहीं किया। नॉर्मल रूल जो तजवीद के हैं उसके साथ जो हमारे पास बन रही है, क्या बन रही है हमारे पास, वाव मत बन रही है, उसके साथ हमने इसको चलाया। अब आप देखें, मैं आपके सामने ओपन कर देती हूँ उसको, आज फिर मैं इसको स्किप कर देती हूँ, टाइम हुआ तो फिर बाद में करेंगे। इस्तिकामा का मतलब है सीधा होना, साबित कदम होना। जैसे कि हमने बनाया गफरा से इस्तगफरा, हमने कामा से बनाया इस्तिकामा। ये देखें, जो अभी ब्रदर ने पढ़े हैं ना सारे, देखें इस्तकामा वो साबित कदम रहा, इस्तकामु वो सब साबित कदम रहे, इस्तकामता। अब यहाँ पे अलिफ हमें हटाना पड़ा, ठीक है ना, क्योंकि अगर मैं कहती हूँ ना इस्तकाम, तो मेरे से वो ता आखिर में जबर वाला पढ़ा नहीं जाता। तो इस तरह हमें लैंग्वेज को, अरबों ने ये देखा कि जिस चीज को हमें पढ़ने में आसानी है हम उसको उसी तरह से करेंगे। इस्तकामता, इस्तकामतु, इस्तकामतुम, इस्तकामना, इस्तकामत, फिर अलिफ वापस आ गया। ये हमारे वही रूल चल रहे हैं जो हमने QC2 में पढ़े थे। कभी एक जो कमजोर हर्फ है वो चला जाता है यहाँ पर, जैसे यहाँ पर तीनों सीगों में क्या हुआ, चारों सीगों में क्या हुआ, वो लौसी का चला गए, अलिफ चला इस गया ना, यहाँ चला ना से चला गया, अलिफ लेकिन चला। आखिरी वाले मोनस वाले सीगे में फिर आ गया दोबारा से, इसका जी हम आ गया हमारे पास, नहीं इसका नहीं मत आ गया, इसका मत आ गया, ठीक है। तो हमने ये देखा कि जो कमजोर हमारे पास क्या हैं उनमें ये तब्दीलियां आवाज हमें नोट होती हैं और हमने इनको देखा भी है। असल में ये जो क्या बनता है, इस्तिकामा के अगर रूट लेटर के मुताबिक इसको बनाए तो जरा बनाए कोई, कैसे बनेगा इसका, जो असल जो बनेगा इसका सीगा, माजी का क्या पहला सीगा क्या बनेगा अगर मैं इसके असली वाले रूट लेटर लगाऊं, काफ वाव मीम है ना, जी इस जी आवाज। ये बनेगा ना, इस वमा, हम्म ठीक है। लेकिन क्या होता है, अलिफ खाली जो होता है ना अपने से जबर लेता है तजवीद के मुताबिक। तो इसलिए हमारे पास ये जो शक्ल हमें कुरान मजीद में नजर आती है वो हमें नजर आती है इस्तकामा, इस्तकामू, इस्तकमता, इस्तकमतु, इस्तकमतुम, इस्तकमना, और फिर मोनस में जाके आ जाती है इस्तकामत, ठीक है। तो ये हमने जो ऑब्जर्वेशन है ये नोट करनी होती है। हालिस्तकामा, जवाब दीजिएगा। नाम नाम इस्तकामा, इस्तकामा, हालिस्तकामू, नाम नाम इस्तकामु, इस्तकामू, हालिस्तकमता, नाम नाम इस्तकमतु, इस्तकमतउ, तू, तू, हालिस्तकमतुम,
नाम नाम इस्तकमना। इस्तकमना। हाँ, नाम इस्तकमना, शाबाश। नाम हमारे पास आ जाता है इसका मुदारे। मुदारे में देखिए हमें क्या नजर आ रहा है, क्या होना चाहिए था हमारे रूट लेटर के मुताबिक, यस अलिफ। वामू, है ना, यस वामू होना चाहिए था रूल के मुताबिक, हम अगर इसके रूट लेटर लगाते हैं। लेकिन क्योंकि इस पे कमजोर हर्फ है, हमारे पास ऐसा करना चाहिए था यस की मुंह, मैंने की आवाज निकाली तो या होता है ना अपने से जेर लेता है, तो वहां पर मुझे जेर लगाना पड़ा, अलिफ को हटाना पड़ा, तो बन गया यस तकीमू, यस तकीमूना, तस्तकीमू, अस्तकीमू, तस्तकीमूना, नस्तकीमू, हिया तस्तकीमू। ठीक है, तो ये हमारे पास जो है वो इसके मुदारे के सीगे आ गए, वो साबित कदम रहता है या रहना चाहता है। इस्तामा के बहुत सारे मीनिंग बन सकते हैं, क्या है उसने इस्तामत चाही भी मैं लिख सकती हूँ, अगर मैंने बाप की खुसूसियत इसमें डालनी है ना तर्जुमे में, ठीक है, या मैं कह सकती हूँ उसने खड़ा करना चाहा, इस्तकामा, या कोशिश करना, ये सारे मीनिंग्स इसके आ सकते हैं। अभी आपकी बुक में जो लिखा हुआ है आप उसी को समझते हैं, लेकिन कुरान मजीद का तर्जुमा करने के मुताबिक आपको दो फेल का तर्जुमा जहाँ पर मुनासिब लगे आप उसको कर सकते हैं। हल यस्तकीमू, नाम यस्तकीमू, हल यस्तकीमूना, नाम यस्तकीमूना, कोई तब्दीली नहीं होगी। हल तस्तकीमू, नाम अस्तकीमू, फिर तब्दीली होगी, ता से आ में चेंज हो जाएगा, तुमसे मैं में चेंज हो जाएगा, तस्तकीमूना आप सबसे, नस्तकीमू हम सब में चेंज हो जाएगा। तो ये आपने चेंजेस अच्छी तरह से नोट की हुई है, तो आपको इंशाल्लाह आती है। अब हमारे पास क्या रह गया, अमर हमने बनाना है। अमर जैसे हमने बनाया था इस्तगफरा, इसी तरह हम जैसे इस्तगफिर हमने बना लिया था, ठीक है। अब क्या बनाए, बताएं जरा क्या बनेगा। इस्तकीम। शाबाश, इस्तकीम। जैसे मैं अब यहाँ पर इसका मुदारे का यहाँ से सीगा ले लूँ ना एक, अगर मैं देखें इसको मैंने ता हटाया, सीन नहीं पढ़ा जाएगा, हमजा जेर वाला लगा लूंगी, ठीक है, क्योंकि इसके शुरू में जेर वाला ही हमजा ना यहाँ पर, वही वाला वापस आ जाएगा यहाँ पर, क्योंकि वो उसके बाप का है। उसके बाद मैं इसको सुकून दे दूंगी, तो क्या बन गया, इस्ताकिम, बन गया कि नहीं बन गया। इस रूल है हमारे पास, रूल से हमने बना लिया इस्ताकिम। अब मैं दूसरा कैसे बनाऊंगी, इस्ताकीमू, ठीक है, साबित कदम रहो, ला तस्तकिम, मत साबित कदम रहो, ला तस्तकीमू, मत साबित कदम रहो, ठीक है। तो ये हमने इसके अमर के सीगे बना लिए और नहीं के बना लिए। अब ये जो अमर का सीगा है ना, ये एक हदीस में भी इस्तेमाल हुआ है, जैसे कि आपको नजर आता है आमन्तु बिल्लाही, कहो कुल, कुल से अगर मैं हम तर्जुमा करना शुरू करें ना, आमन्तु बिल्लाही, मैं ईमान लाया अल्लाह पर, सुम्मा फिर, सुम्मस्तकिम फिर साबित कदम रहो, ठीक है। ईमान, मैं अल्लाह पर ईमान लाया फिर साबित कदम रहो, ठीक है। ये हमें समझ में आ गई इसकी कि आयत हदीस में भी इस्तेमाल हुआ है। इस्तकिम, अस्तकीमु, साबित कदम रह, मैं साबित कदम रहता हूं। इस्तकीमु, नस्तकीमु, तुम सब साबित कदम रहो, हाँ हम सब साबित कदम रहते हैं। ये भी आप लोगों को कोई मुश्किल तो नहीं है इसमें, जो मैं आज खुद ही करती जा रही हूँ। चले जी, आगे है हमारे पास, मेरी आवाज आ रही है सबको। जी आ जी रही है। हमारे जी पास यार, एक एक हमारे पास लास्ट है वो टास्क रह गया, क्या है वो, इस्मुल फाइल और इस्मुल मफूल बनाने का। इस्तगफरा से हम बना लेते हैं, कैसे बनाएंगे, मुंह लगाना है इसके शुरू में, हमजा तो हटाना पड़ेगा ना, हमजा तो हटाना जी पड़ेगा। जी जी फिर बना लिया था हमने, फिर हमने क्या बना लिया था, मुस्तगफर बना लिया था। अब हमने क्या करना है, अपने इसी रूल को फॉलो करना है। इस्तकामा से शुरू में हमने मीम पेश लगा दिया, तो क्या बन गया, मुस्तकीम। ये कहाँ पढ़ते हैं हम रोजाना, इहदिन सिरातल सूरह मुस्तकीम। फातिहा में, रा- सूरह फातिहा में। तो वो वाला हम्म, लफ्ज भी हमने आज सीख लिया कि कहाँ से आया है, वो इस तरह बनता है मुस्तकीम। क्या मतलब है इसका, साबित कदम रहने वाला बना ये दे। बात। फाइल है ना ये, इसका मफूल जी भी जी इस्तेमाल नहीं होता, ठीक है, हम बना तो सकते हैं मुस्त। आप कैसे बनाएंगे, मुस्तकीमन, मुस्तकीम। मुस्तकामुन, मुस्तक, मुस्तकामुन।
लेकिन बनता ही नहीं है, यूज ही नहीं होता, जी ठीक है ना। तो इसलिए हमने यहाँ पर इसको बनाया ही नहीं है, यूज ही नहीं होता लैंग्वेज में, इसलिए यहाँ पर लिखा ही नहीं है, तो हम इसमें डैश डाल देंगे। और इसका मसला बनाइए जरा। इस्तिकामतन मतुन, इस्तिकामतुन, इस्तिकामतुन। जी जैसे हमने बनाया था इकामा से, क्या बनाया था इकामा से, इकामतुन, है ना, क्योंकि कमजोर उसमें भी था ना, अलिफ आ गया दरमियान में। इफ़आल वाले इकामा में भी बीच में अलिफ कमजोर आया था, हमने उसको उसी कैटेगरी में पढ़ा था। इसी तरह से हमारे पास ये बन जाता है इस्तिग़फ़ार से इस्तिकामा, क्योंकि इसमें कमजोर हर्फ आ गया इसलिए आखिर में गोलता आ गई। या तो हमारा हमजा आ जाता है अगर आखिर में कमजोर हर्फ हो, ऐसा ही था पढ़ा ना हमने कल वाली क्लास में, हमजा आ गया था। आज हमारा दरमियान में कहीं इसके कमजोर हर्फ आ गया ना, तो हमने क्या किया, आखिर में हमने गोल ता लगा दी। और ये वही है जो हमारा उर्दू में है, कौन सा लफ्ज है ये, इस्तिकामत। इस्तिकामत। मैंने जैसे अभी भी आपको पहले बताया कि हम लोग ता को खोल के लिखते हैं और अरब जो है वो इसको बंद कर देते हैं, गोल ता की सूरत में लिखते हैं। लफ्ज मेरा वही है, तो मेरी वो बात भी सच होगी साबित कि हमारे जो मसादिर हैं वो उर्दू में इस्तेमाल होते हैं। शक्ल थोड़ी सी फर्क पड़ गई लेकिन है वही लफ्ज इस्तिकामत, ठीक है। तो ये हमारा जो आज का टेबल मुकम्मल हो गया। मुस्तकीमुन साबित कदम रहने वाला, डैश इस्तिकामतुन साबित कदम रहना, क्योंकि ये इसम है, मस्तर इसका मीनिंग ये बन जाता है। वैसे इसको इसम मस्तर नहीं कहना चाहिए, मैं कभी कभी कह देती हूँ, तो कहना नहीं चाहिए। इसमुल फाइल और इसमुल मफूल है, इसको हम मस्तर ही कहते हैं। तो अब इस टेबल को जो है वो दोहरा दीजिए कोई पूरे तर्जुमे के साथ जी। मैं दोहरा दूं रुखसाना दोहरा दे। जी। इस्तकामत वो साबित कदम रहा, इस्तकामु वो साबित कदम रहे, इस्तकमता आप साबित कदम रहे, इस्तकमतु मैं साबित कदम रहा, इस्तकमतु मैं साबित कदम रहा, इस्तकमतुम आप सब साबित कदम रहे, इस्तकमना हम सब साबित कदम रहे, इस्तकामत वो औरत साबित कदम रही। यस्तकीमु वो साबित कदम रहता है या रहेगा, यस्तकीमुना वो सब साबित कदम रहते हैं, तस्तकीमु आप साबित कदम रहते हैं, अस्तकीमु मैं साबित कदम रहता हूँ, तस्तकीमुना आप सब साबित कदम रहते हैं, नस्तकीमु हम सब साबित कदम रहते हैं, तस्तकीमु वो औरत साबित कदम रहती है। इस्तकीम साबित कदम रह, इस्तकीमु आप सब साबित कदम रहो, ला तस्तकीम ला नहीं मत साबित कदम रह, ला तस्तकीमु मत साबित कदम रहो, मुस्तकीमुन साबित कदम रहने वाला, डैश इस्तकामतुन साबित कदम रहना। शाबाश। ये जो हम ला बोलते हैं जज़ाकल्लाह। यहाँ पर, बहुत अच्छा पढ़ा आपने, इसमें भी कोई मद है? जी जी इसको भी अलीफ हमें पे थोड़ा सा, लगता है। हाँ जी, इसको भी हमें थोड़ा सा खींचना चाहिए, ठीक है। ला, जी ला तस्तकीम, ला तस्तकिम, ला तस्तकीमू, ठीक है। इसको भी हमने इसी तरह से खींच कर पढ़ना है। ये जो मैडम, ये जो सिस्टर रुखसाना है ना, ये मेरी तजवीद की टीचर है, मैं इनसे तजवीज सीखती हूँ। जी जी ये ऑटोमेटिकली ना खिंच जाता है ला, इसको अगर हम नहीं करेंगे तो लतस्तकीम ऐसे जी पढ़ा जाएगा, इसलिए ला जब हम वो इसीलिए, ऑटोमेटिक पढ़ा जाता है। जी इसीलिए मैंने कहा है इस पे थोड़ा सा जी हमने इस पे है ना, इस पे थोड़ा गौर करना है कि ये भी मद है। ला खाली जी अलिफ है, जी पर कोई हरकत जी तो नहीं है। लाम अलिफ ला है, ये खाली अलिफ जी के पहले जबर जो है वो अलिफ मद बन जाती है, तो हमें इसको इसका प्रॉपर टाइम देना है। ला तस्तकिम, ला तस्तकीमू, दो तीन मद है, बल्कि इसमें हमारा जो अमर जी तर्जुमा का सीखा ना, उसमें तीन मद आ जाती है, एक जी अलिफ की भी आ गई, या की भी आ गई, और वाव वाव की भी आ गई, जी तीनों ये हमारे पास आ गई, ठीक है। अब हमारे पास आ जाता है ये पूरा टेबल जो भी आपने दोहरा लिया। फिर इसकी छह चाबियां हैं, इस्तकामा, यस्तकीमु, इस्तकिम, मुस्तकीमुन, डैश इस्तकामतुन, और इस्तकामत इसका मुअन्नस का सीगा भी यहाँ पर इन्होंने लिख दिया क्योंकि उसमें अलिफ वापस आ गया। तो हमारे पास इसका जो बाब है वो कौन सा है, बाब इस्तिफाल है, और इसके जो रूट लेटर हैं वो कौन से हैं, काफ वाव मीम, ये भी आपने याद रखना होता है। उसके बाद वो सब हक पर कायम रहने वाले हैं, इसकी जरा बनाइएगा।
وہ سب حق پر قائم رہنے والے ہیں. وَهُمْ يَسْتَقِيمُونَ. نہیں یہ استقام تو الحق. نہیں دیکھیں نہیں میں نہیں نے تو نہیں اشارہ بھی یہ کیا تو نا. مستقیمون کس پر؟ کیونکہ یہ فاعل ہے، وَهُمْ مُسْتَقِيمُونَ. فاعل جمع. کس پر؟ آگے بھی تو لکھا ہے نا مستقیم الحق پر. ہاں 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 اچھا پر وَهُمْ مُسْتَقِيمُونَ علی الحق الحق. مستقیمون ہاں جی حق. وَهُمْ مُسْتَقِينَ الحق. علل حق پر. علی پر بھی علی ہے. الحق. الحق. ہم اچھا اچھا. مستقیمون علل حق کی. اللہ کیونکہ حرف ہے نا، اس کے بعد جی ہمیں زیر دینی ہے. ہم مستقیمون علل حق کی. ٹھیک ہے. اچھا جی اس جی کا کیجیے گا فاستقم کما امرتا. ایک ثابت قدم رہے جیسا کہ حکم دیا گیا تجھے. ہاں جی کیا کرنا ہے، اس کو ترجمہ ایک لفظ کرنا ہے، فا پھر، ہے نا. پس بھی ہو سکتے ہیں. پس بھی ہو سکتا ہے. جی بالکل ہو سکتا ہے. اب کیا ہے استقم، یہ امر ہے نا واحد کا، ترجمہ کریں. بس آپ ثابت قدم رہو ہاں جی جیسے آپ کو حکم دیا گیا. کما جیسا کہ امرتا تم حکم دیے گئے ہو، ہے نا. امرتا کیا ہے؟ جی جی مجہول. یہ ہے مجہول. بالکل. ہم کہتے ہیں کہ بس آپ جمے رہیے یا ثابت قدم رہیں جیسا کہ آپ کو حکم دیا گیا ہے. یہ ہمیں اس کو دیکھنا ہے. جواب دیجیے گا ہاں میں. حل استقمتم علی الدین. نعم نام استقمنا استقمنا علی علی الدین. الدین. شاباش. نام استقمنا علی الدین. دینی دینی. ٹھیک ہے. چلے جی اب ہمارے پاس آ گیا. ابھی کلاس کا ٹائم ختم ہو چکا ہے ہمارا، لیکن اگر کوئی اس کو پریکٹس کرنا چاہے گا تو میں ابھی کروا دیتی ہوں. کلاس کو ہم وائنڈ اپ کر لیتے ہیں. یہ آپ کے لیے جو سمری ہے دیٹ از ویری امپورٹنٹ. آج ہم نے باب استفعال سے استقامہ کو ہم نے آج پڑھا ہے. تو ہم نے تقریباً جو باب پڑھنے تھے نا وہ ہم نے تقریباً ساروں کو پریکٹس کر لیا ہے. کس طرح سے ان کے صحیح افعال کو بھی، ان کے کمزور افعال کو بھی، اور ہم نے ڈبل والے بھی اور حمزہ والے بھی. مزید فی کے بھی ہم نے پڑھ لیے ہیں. اس سے پہلے ہم نے کیا کیا تھا، صحیح افعال QC1 میں پڑھ لیے تھے، ان کے کمزور ہم نے QC2 میں پڑھے تھے. QC3 میں ہم نے یہ کیا کہ اسی کلاس میں ہم نے صحیح افعال بھی پڑھے اور کمزور ڈبل حروف والے حمزہ والے بھی پڑھ لیے. یعنی ہم نے اپنے 8 ابواب کو اپنے ایک کورس میں سم اپ کر کے ہم نے اس کو سمجھ لیا، اور اس کو ہم اس کا استعمال بھی سیکھ رہے ہیں آہستہ آہستہ. انشاءاللہ تعالی ہم سیکھ جائیں گے. تو یہ جو 7 ہوم ورک ہے یہ آپ نے بالکل نہیں بھولنے. اس میں آپ نے ایک ہوم ورک اور میری طرف سے ایڈ کرنا ہے کہ ڈیلی 2 آیات کو آپ نے جو ہے وہ گرامیٹک انالیسس کر کے ترجمہ کر کے سیکھنے کی کوشش کرنی ہے تاکہ آپ کی ہیبٹ بن جائے. پھر جب آپ ہیبٹ کر لیں گے نا 1 مہینہ 2 مہینہ اس چیز کی، پھر آپ کوئی آیت گرامیٹیکل انالیسس کرنے کے بغیر پڑھ ہی نہیں سکیں گے. یہ میں یقین دلاتی ہوں آپ کو. تو آپ لوگوں نے یہ ضرور کرنا ہے. اور اللہ تعالیٰ سے دعا کر لیتے ہیں کہ اللہ ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین ثم آمین. آمین. سبحانک آمین. اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی میں آپ سے وہ ٹک وعلیکم کروا لیتی ہوں جو السلام بھی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. وہ کر جزاک اللہ خیر.